अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। धूप में भीगी दोपहर थी। सूरज की किरणें हल्की हल्की ज़मीन को छू रही थीं, जैसे कुदरत ने ख़ास एहतमाम किया हो रोशनी के इस खेल के लिए। वो लॉन में मौजूद था, अपनी आसीन चढ़ाए, हाथों में डंबस थामे, जैसे अपनी ही दुनिया में गुम। वो सादगी का पैकर था, नरम सा तबस्सुम, माथे पर संजीदगी की हल्की सी परछाई, और इन सब के बीच वो आंखें, सुनहरी सी आंखें, जैसे किसी ख़ज़ा के मौसम में सूरज ढलते वक्त आसमां का रंग। धूप जब इन पर पड़ती तो यूं लगता जैसे रोशनी भी इनसे चमक मुस्तार लेती हो। वो आंखें न सिर्फ हसीन थीं बल्कि अंदर कहीं बहुत गहरी, बहुत कुछ कहने वाली। और वो खिड़की से उसे देखती हुई लड़की दिल थाम कर रह गई। क्या किसी की आंखें इतनी खूबसूरत हो सकती हैं? उसने बेख्तियार सरगोशी की, जैसे किसी बहुत महंगी किताब के नायाब अवारिक जिन्हें छूने से पहले भी दिल कांप जाए। फिर उसकी निगाह उसके नाक पर जा रुकी, सीधी शफाफ, कटी हुई साख, जैसे खुदाई संगे तराश ने इसे खास एहतमाम से तराशा हो। उस लड़की के लबों पर बेअख्तियार मुस्कुराहट आ गई। अगर हुस्न की कोई तारीफ होती तो शायद ये शख्स उसका मुकम्मल मफहूम होता। अचानक उसकी नज़र उठ गई। दूसरी मंजिल की खिड़की से एक झांकती आंख ने उसके दिल की धड़कन को एक लम्हे को थमा दिया, मगर अगले ही पल वो आंख, वो झांकना, जैसे किसी ने खुद को बेनकाब होते पकड़ लिया हो। लड़की ने चौंक कर जल्दी से खिड़की बंद कर दी। उन्होंने देख लिया मुझे? ओह नहीं। वो तेज़ी से पीछे हटी, दिल दोनों हाथों से थामने को जी चाहा। खिड़की बंद करते करते हाथ कांपे, पर्दा खींचते ही वो दीवार से टिक गई। सांस फूली हुई, धड़कन तेज। क्या सोच रहे होंगे वो? ओह नूर, बस करो। उसने खुद से सरगोशी की, आंखें बंद की, और बस वही चेहरा। अगले ही लम्हे वो पलटी और तेज़ी से मेज़ पर जा पहुंची। वहां रखी अपनी नीली जिल्द वाली डायरी उठाई। कलम उठाते वो बेसाख्ता मुस्कुराई। अब वो खुद से नहीं लिख रही थी, उस नज़र से जो उसकी रूह के पार उतर गई थी। धूप में चमकती हुई आंखें ऐसी हैं जैसे कोई रोशनी की ताबीर जैसी हैं। मैंने तो बस एक झलक ही देखी थी, वो आंखें तो जैसे तकद्दुस की तहरीर जैसी हैं। उसने जल्दी से आखिरी मिसरा मुकम्मल किया। दिल जैसे अब अल्फाज में ढलने लगा था। अचानक नीचे से अम्मी की आवाज़ गूंजी, नूर बेटा तैयार हो जाओ, मामू के यहाँ जाना है। नूर के हाथ कँपाए। उसने तेज़ी से कलम बंद किया और डायरी को ज़ोर से बंद करके तकिए के नीचे रख दिया, जैसे किसी ने उसके राज देख लिए हों। आ रही हूँ अम्मी, उसने बुलंद आवाज़ में कहा। आईने में देखा तो रुखसारों पर हल्की सी लाली थी, आंखों में वही नज़र रची हुई थी। एक लम्हे को रुक कर उसने फिर से खिड़की की तरफ देखा। उसने चादर संभाली और हल्की मुस्कुराहट के साथ दरवाज़ा खोला। नूर ने आहिस्ता से चादर का पल्लू संभाला और अम्मी के पीछे पीछे मामू के घर दाखिल हुई। दिल की धड़कन जैसे सीने में तूफान बंद हो, मगर चेहरा वही खामोश मासूम सा। अगर उन्होंने मुझे सुबह खिड़की से देख लिया था। वो दिल ही दिल में खुद से लड़ रही थी। नजरें झुकाए कदम रखते रखते वो लाउंज की दहलीज तक पहुंची। उसी लम्हे अंदर से मुमानी की आवाज़ गूंजी, आओ बेटा आ जाओ, सब टीवी लाउंज में ही है। नूर ने सर हल्का सा झुकाया और अंदर कदम रखा। निगाहें नीची, दिल बेकाबू, हाथ ठंडे, और सामने जायान खान, सफ़ेद कुर्ता, हाथ में चाय का कप, और वही सुनहरी आंखें जो धूप में चमकती थीं, अब हल्की रोशनी में भी वैसा ही जादू दिखा रही थीं। एक लम्हे को सब कुछ थमसा गया। जायान की नज़रें उस पर ठहर गईं। चाय का कप होंठों तक गया, लेकिन निगाहें हिली नहीं। नूर ने जल्दी से नज़र चुराई। दिल की धड़कन जैसे अब सुनाई दे रही थी। बेटा तुम्हारी पसंदीदा चाय रखी है, आकर बैठो ना, मामी ने कहा। नूर ने बस सर हिलाया और दिल ही दिल में दुआ की, अल्लाह करे किसी को उस एक नज़र का पता ना चले, ख़ास तौर पर इन्हें ना। नूर ने साथ बैठते हुए चाय का कप थामा, पर निगाहें बार बार ज़बरदस्ती ज़मीन में गाड़ने की कोशिश कर रही थी। सामने जायान खामोशी से बैठा था। थोड़ी देर बाद जायान ने आहिस्ता से आम सी आवाज़ में पूछा, आप क्या कर रही हैं आजकल? नूर का दिल जैसे ज़ोर से उछला। कप थामे हाथ में हल्की सी लर्जिश आ गई। जी? उसने सर उठाया, आवाज़ थोड़ी दबी हुई थी। मेरा मतलब है पढ़ाई या कोई मसरूफियत? जायान ने नरमी से मुस्कुराकर वजाहत दी। नूर ने जल्दी से नज़रें चुराईं, ज़ुबान जैसे लड़खड़ा गई। जी वो मैं कुरान की क्लासेस, मतलब ऑनलाइन भी कभी कभार, और थोड़ा सा मतलब घर में भी काम। और उसने बेरब्त अंदाज में अल्फाज की लड़ी बांध दी, जैसे सब कुछ एक ही सांस में बोल देना चाहती हो। जायान ने मुस्कुराहट दबा ली। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है।
اس کی آواز میں اب بھی نرمی تھی۔ نور نے چائے کا کپ لبوں تک لایا مگر گھبراہٹ میں ایک دو گھونٹ ہی لے سکی۔ اللہ خیر، اس نے دل میں دعا کی، یہ سوالات ختم ہوں ورنہ میں کچھ اور ہی بول دوں گی۔ نور نے لاؤنج سے نکل کر سیڑھیوں کی طرف قدم بڑھائے۔ امی نیچے باتوں میں مصروف تھیں اور وہ دھیرے دھیرے زینہ چڑھنے لگی۔ دل میں ابھی بھی زایان کی باتیں گونج رہی تھیں۔ آپ کیا کر رہی ہیں آج کل؟ کیا عجیب جواب دیا میں نے۔ اس نے دل میں خود کو کوسا، چہرے پر شرمندگی سی مسکراہٹ، نظریں زینے پر، اور جیسے ہی وہ مڑ کر اگلے زینے پر پہنچی، ٹھک، اچانک سامنے زایان خان کھڑا تھا۔ وہ بھی عین اسی لمحے اپنے کمرے سے باہر نکلا تھا۔ ایک لمحے کو جیسے وقت تھم گیا، نور کا دل حلق میں آ گیا۔ زایان کے ہاتھ میں اب بھی موبائل تھا لیکن نظریں سیدھی نور پر جم گئیں۔ وہ لمحہ نہ کوئی لفظ نہ کوئی حرکت، صرف آنکھیں اور ایک ٹکراؤ۔ نور نے تیزی سے پیچھے قدم لیا، ہچکچاتے ہوئے بولی، سوری، میں بس اوپر جا رہی تھی۔ زایان نے نظریں نہیں ہٹائیں مگر نرمی سے بولا، نہیں کوئی بات نہیں، میرا کمرہ بھی ادھر ہی ہے۔ نور کی نظریں دور و دیوار پر گھومنے لگیں جیسے کوئی راستہ ڈھونڈ رہی ہو بھاگنے کا۔ میں پانی لینے جا رہی تھی۔ اس نے خود ہی اپنا بنایا ہوا بہانہ دیا جو سیڑھیوں کی سمت میں بالکل بھی فٹ نہیں آ رہا تھا۔ زایان کی مسکراہٹ جیسے ضبط میں تھی۔ پانی اوپر؟ نور نے کچھ کہے بغیر نظریں جھکا لیں اور سر ہلایا، جی وہ اوپر والا فریج۔ وہ بات ادھوری چھوڑ کر تیزی سے اگلا زینہ چڑھ گئی۔ زایان وہیں کھڑا رہا، ہلکی سی ہنسی دباتے ہوئے۔ نور کے کمرے میں مدھم سی روشنی تھی۔ کھڑکی سے آنے والی ہلکی ہوا کے جھونکوں میں پردے ہولے ہولے ہل رہے تھے۔ نور اپنے بستر پر نیم دراز، ہاتھ میں ناول تھامے مکمل طور پر کہانی میں گم تھی۔ وہ جب پہلی بار اسے ملا تو صرف آنکھیں بولی تھیں۔ اچانک دروازہ کھلا اور ہادی اندر آیا، ہاتھ میں کوئی کھلونا لیے۔ اس نے زور سے آواز دی، امی دیکھیں، آپ ہی پھر سے ناول پڑھ رہی ہیں۔ نور چونکی، کتاب کا صفحہ جلدی سے پلٹا جیسے چوری پکڑی گئی ہو۔ ہادی، چپ کرو، اور یہاں کیا لینے آئے ہو؟ امی کی آواز نیچے سے آئی، تھوڑی سی ناراض۔ نور بس کر دو اب، کیا ہر وقت ناولز، کوئی کام بھی کر لیا کرو۔ نور نے شرمندگی سے کتاب بند کی لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی ہادی نے جھپٹ کر ناول چھین لیا۔ یہ تو میں لے جا رہا ہوں۔ وہ شرارت سے ہنسا اور باہر کی طرف دوڑا۔ ہادی کے بچے! نور تیزی سے اٹھی، میرا ناول واپس کرو، ابھی پڑھ رہی تھی میں۔ ہادی دروازے سے باہر نکل چکا تھا اور نور اس کے پیچھے لپکی۔ اگر ایک صفحہ بھی فولڈ ہوا نا تو اگلی بار تمہیں میرے ہاتھوں سے کوئی نہیں بچا پائے گا، اور کارٹون نہیں دیکھنے دوں گی۔ وہ سیڑھیوں کی طرف دوڑتی ہوئی بولی۔ نیچے سے امی کی آواز آئی، دونوں پاگل ہو گئے ہو کیا؟ ابھی کوئی بات کرے گا نا تو کوئی بھاگے گا۔ لیکن نور اور ہادی دونوں کی ہنسی اور شرارتوں نے پورے گھر کو چہکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ہادی کی شرارتیں، ناول کی کھینچا تانی، سب پیچھے رہ گیا جب مؤذن کی آواز نے فضا کو چیر کر دل کو چھو لیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ نور نے فوراً وضو کیا، دوپٹہ درست کیا اور جائے نماز بچھا کر اللہ کے حضور جھک گئی۔ اس کے لبوں پر تسبیح، آنکھوں میں خشیت اور دل میں سکون اترا ہوا تھا۔ ادھر زایان خان نے بھی چھت کی خاموشی میں تنہا نماز ادا کرنا شروع کی۔ ایک سجیلا باوقار وجود جو اس وقت نہ بزنس مین لگ رہا تھا نہ کسی سٹیٹس کا مالک، وہ فقط ایک بندہ تھا اپنے رب کے سامنے، سجدے میں جھکے اس کے وجود سے جیسے روشنی پھوٹ رہی ہو۔ نماز مکمل کرنے کے بعد اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، آنکھیں بند تھیں، چہرے پر عجز اور دل کی گہرائی میں چھپا راز لبوں پر اترنے والا تھا۔ اے اللہ، وہ میری معصوم محبت ہے، میری بچپن کی محبت، میرے دل میں وہ تب بسی جب میں محبت کے میم سے بھی واقف نہ تھا۔ اے اللہ، تو نے آج تک مجھے ہر وہ چیز عطا کی جس کی سچے دل سے چاہ کی، اسے بھی میری قسمت میں لکھ دے، اسے میری محرم بنا دے، میری دعاؤں کا حاصل بنا دے۔ آنکھوں کی گوشوں سے ایک خاموش آنسو ڈھلک کر گال پر گرا۔ رات کا وقت تھا، دسترخوان پر خاموشی سے طاری تھی۔ امی نے نرمی سے پوچھا، زایان بیٹا، کچھ کھا کیوں نہیں رہے؟ سب خیریت ہے نا؟ زایان نے پانی کا گھونٹ لیا جیسے الفاظ گلے میں اٹک گئے ہوں۔ ابو نے اخبار ایک طرف رکھا، اس کی طرف غور سے دیکھا۔ کچھ کہنا ہے تو کہو بیٹا، ہم تمہارے ماں باپ ہیں، دل کی بات بے جھجک کہہ سکتے ہو۔ زایان نے نظر جھکائی، ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسا لی، پھر ہلکے سے لب ہلائے۔ آواز مدھم تھی مگر واضح، امی، ابو، مجھے نور پسند ہے۔ کمرے میں لمحے بھر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ میں اسے پسند کرتا ہوں، عزت کرتا ہوں، اور میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔
अम्मी ने हैरत से उसे देखा। फिर एक खफीफ मुस्कुराहट उसके चेहरे पर उभरी। नूर, दारम भाई की बेटी। जायान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया। जी वही। मुझे नहीं पता कब कैसे। अब्बू ने संजीदगी से उसे देखा। ये कोई छोटी बात नहीं है बेटा, दिल से चाहते हो। जायान की आवाज़ भारी हो गई। जी अब्बू, बहुत दिल से। मैं चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी की शरीक वही हो, मेरी दुआ की कबूलियत बने वो। अम्मी ने जायान का हाथ थाम कर कहा, अगर वो तुम्हारे नसीब में है तो इंशाल्लाह सब खैर से होगा। हम बात करेंगे दारम भाई से। जायान की आंखों में रोशनी सी भर गई, जैसे किसी ने दुआ को लबों से उतरता हुआ सुन लिया हो। सहन में धूप बिखरी हुई थी, हल्की सी हवा चल रही थी। नूर अपने दुपट्टे का पल्लू संभालती बाहर आई थी कि अचानक उसके पाँव के नीचे कुछ नरम सा महसूस हुआ। तितली, एक छोटी रंग बिरंगी तितली उसके कदमों तले आ गई थी और वो वहीं ठटक कर रुक गई। उसने जल्दी से कदम पीछे खींचा, मगर देर हो चुकी थी। तितली हल्की सी जुम्बिश देकर साकित हो गई थी। नूर की आंखों में आंसू तैर गए। मैंने इसे मार दिया। उसकी आवाज़ कपकपा गई। अम्मी भागती हुई आईं। नूर, क्या हुआ बेटा? दारिम साहब भी करीब आ गए और हादी ने फिक्रमंदी से पूछा, क्या हुआ आपी? आप क्यों रो रही हैं? नूर ने आंखों से इशारा किया तितली की तरफ। ये मर गई, मुझसे मर गई। हादी ने जल्दी से उसके आंसू साफ किए। आप रोना बंद करें ना प्लीज़ नूर आपी। फिर वो जल्दी से भागा और जेब से एक चॉकलेट निकालकर उसकी हथेली पर रख दी। ये ले, अब आप हंसें प्लीज़। नूर ने रोते हुए चॉकलेट को देखा, फिर हल्की सी हंसी उसके लबों पर उभरी। वही शर्मीली नम सी हंसी। अम्मी ने उसे गले लगा लिया। वो ऐसी ही थी नूर, मासूम, हसास, छोटी छोटी बातों पर खुश होने वाली और छोटी छोटी बातों पर ही उदास हो जाने वाली। नूर अभी भी हल्की सी मुस्कुराहट लिए हाथ में चॉकलेट थामे खड़ी थी। हादी उसके चेहरे को देखकर खुश हो रहा था कि वो रोकर अब हंसने लगी थी। इतने में सहन के दाईं तरफ से कदमों की चाप सुनाई दी। नूर ने गर्दन मोड़ी। सामने मामू और मामी आ रहे थे। मामी के चेहरे पर शफकत भरी मुस्कुराहट थी और मामू की निगाह सीधी नूर पर ठहरी। मामी ने करीब आकर नूर के सर पर प्यार दिया। अरे नूर बेटा, क्या बात है, तुम रोई हो क्या? नूर ने जल्दी से चेहरा संभाला। नहीं मामी, बस वैसे ही थोड़ा सा, तितली मर गई थी। मामू ने हैरानी से पूछा, तितली? फिर उनकी हंसी छूट गई। तुम आज भी वैसी ही हो, बचपन वाली नूर। मामी मुस्कुराई और फिर अंदर की तरफ चलने लगे। ड्राइंग रूम में एक खूबसूरत सुकून छाया हुआ था। मेज़ पर चाय, बिस्किट और खजूरें रखी थीं। दानिम साहब, उनकी अहलिया अहमद साहब और नाइला साहिबा आमने सामने बैठे थे। मामू ने चाय का एक घूंट लिया और नज़रें दारम साहब की तरफ उठाईं। चंद लम्हे खामोशी रही, जैसे कोई मुनासिब अल्फाज तलाश कर रहे हों। दारम भाई, अहमद साहब ने आहिस्तगी से बात का आगाज़ किया, एक बात करना चाहता हूँ जो बहुत ज़रूरी है। दारम साहब ने मुस्कुराकर कहा, जी भाई, हुक्म करें। अहमद साहब ने नाइला की तरफ देखा, फिर कहने लगे, जायान ने मुझसे बात की है। वो नूर को पसंद करता है। उसने बहुत वक्त से अपने दिल में ये जज्बा संभाल रखा था। अब चाहता है कि हम इस रिश्ते को नाम दें निकाह का। दारम साहब और हाला दोनों एक पल को चौंक गए, फिर एक दूसरे की तरफ देखा। चेहरे पर हैरत, खुशी और थोड़ी सी बेयकीनी। नाइला बेगम ने आहिस्तगी से कहा, जायान, मगर उसने तो कभी कोई इशारा भी नहीं दिया। यही तो उसकी खूबसूरती है। उसने हमारी तरबियत को शर्मिंदा नहीं होने दिया। इज़्ज़त से, खामोशी से मोहब्बत की और अब इजाज़त चाहता है। नाइला साहिबा ने आराम से जवाब दिया। दारम साहब ने सर हिलाया। जायान बहुत अच्छा लड़का है। मैंने हमेशा उसे अपना बेटा समझा है। अगर नूर राज़ी हो तो हमें क्या एतराज़ हो सकता है? उनकी बेगम ने होले से कहा, नूर से पूछना पड़ेगा। वो राज़ी हुई तो हमें ये रिश्ता कबूल है। अहमद साहब की आंखों में तशक्कुर झलकने लगा। जज़ाकल्लाह, आपकी रज़ा हमारे लिए बाइसे इज़्ज़त है। और इस तरह एक बात जो बरसों से दिलों में दबी हुई थी, आज ज़ुबान पर आकर एक मोहब्बत भरा रिश्ता बन चुकी थी। जायान अभी लॉन में बैठा था। शाम की हल्की रोशनी में हाथ में कॉफ़ी का कप था और आंखें ख्यालों में गुम। उसी लम्हे हादी छलांग मारता हुआ लॉन में आया। अस्सलाम वालेकुम जायान भाई। जायान ने मुस्कुराकर सर उठाया। वालेकुम सलाम। हादी, कैसा है मेरा छोटा दोस्त?
हादी पास आकर बैठ गया। मैं तो ठीक हूँ, आप बताएं। बस तुम्हारी नूर आपी के बारे में सोच रहा था। हादी ने शरारत से आंखें तंग की। ओहो, कोई ख़ास बात? ये तो तुम ही बता सकते हो हादी, नूर आपी को क्या चीज़ें पसंद है, उनके शौक़ क्या हैं? ज़ायान ने संजीदा होकर सवाल किया। आपी को ना किताबें बहुत पसंद है। वो कहती हैं कि इनके पास दुनिया की हर अच्छी नावल होनी चाहिए। कितनी बार मैं उनसे कह चुका हूँ कि थोड़ा सा खेल लिया करें, पर नहीं, किताबें, नावल्स, शायरी, बस वही दुनिया है उनकी। यानी अगर मैं कोई अच्छा नावल ले आऊँ तो वो खुश हो जाएंगी? ज़ायान ने हंसते हुए जवाब दिया। हादी ने मुस्कुराकर जवाब दिया, बिल्कुल, किताबों से ज़्यादा खुश करने वाली कोई और चीज़ नहीं। ज़ायान ने एक लम्हे को सोचा, फिर दिल में ये इरादा किया कि कुछ ख़ास करना है। सुबह का वक्त था, सब लोग नाश्ता कर रहे थे, चाय की प्याली हाथ में लिए। क्या दारम साहब ने नूर की तरफ देखा। नूर बच्चे, क्या सोचा फिर? उन्होंने धीरे से सवाल किया। जी अबू, जैसे आपकी मर्ज़ी, उसने फ़ौरन नज़रें झुका लीं। तो तुम तैयार हो नूर? दारम साहब ने एक सवालिया नज़र से अपनी बेटी को देखा, फिर थोड़ी देर सोचते हुए कहा, तुम्हारा फैसला ही आखिरकार अहम है, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारा साथ दूंगा। नूर ने चेहरे पर मुस्कुराहट रखी और दिल में इस बात की खुशी महसूस की कि उसके वालिदैन उसकी मर्ज़ी का एहतराम करते हैं। इसी दौरान हादी, जो कि नाश्ता कर रहा था, उनकी बातों में शामिल हो गया। यानी आपकी शादी होने वाली है? उसकी आवाज़ में थोड़ी सी जज्बातियत थी और वो बस इतना कहकर चुप। उसने बेअख्तियार अपना सर झुका लिया। नूर आपी, आपके जाने से सब ज़्यादा खुशी मुझे होगी। इतना सुकून होगा ना घर में, शुक्र है जान छूटेगी। और बस हादी का इतना कहना था और ये नूर मैडम ने सुबह सुबह रोना शुरू कर दिया। हादी, ये क्या बात हुई? दिला दिया ना मेरी बेटी को, रुला दिया। हाला बेगम ने फौरन टोका। अरे आपी, मेरी प्यारी आपी, मैं तो मजाक कर रहा था। ना करें ना, क्यों मुझे मरवाएंगी? अच्छा ये देखें, मैं कान पकड़ता हूँ। इतना कहकर वो फौरन अपनी चेयर से उठा और नूर के दोनों कान पकड़ लिए। पीछे हटो। नूर ने आंखें सिकेड़ कर हादी को देखा। अपने कान पकड़ो, मेरे नहीं। अच्छा ना, माफ़ कर दें, मेरी चुड़ैल नहीं, मतलब प्यारी बहन। अच्छा बस अब खामोशी से नाश्ता करो और ख़बरदार जो अब बहन को तंग किया। दारम साहब ने हादी की तरफ देखते हुए कहा। देखते ही देखते एक हफ्ता गुजर गया। तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गईं। हादी, नूर ने हादी आहिस्तगी से पुकारा। जी आपी। हादी बज़ाहिर तो खुश लग रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर कहीं ना कहीं उदासी भी झलक रही थी। मैं अम्मी अब्बू के पास जा रही हूँ, तुम ये चीज़ें समेटो। इतना कहकर वो कमरे से निकल गई। अभी वो अम्मी अब्बू के रूम के पास ही पहुंची थी कि इतने में अम्मी की आवाज़ सुनाई दी। अभी कल तक तो हमारी बच्ची बिल्कुल छोटी सी थी, गुड़िया के जैसे, मेरे आंगन की चहक, और आज इतनी बड़ी हो गई कि हम उसे रुखसत करने जा रहे हैं। मेरी बेटी बहुत हसास है, नाज़ों में पली है, कैसे संभालेगी नए घर की जिम्मेदारियाँ? कल को वो किसी और की हो जाएगी और हमारा घर, हमारा आंगन कितना सुनसान हो जाएगा। उसकी हंसी, उसकी बातें सब जैसे खामोश हो जाएंगी। बस अल्लाह करे मेरी बेटी का नसीब रोशन हो, उसके कदम जहाँ पड़े वहाँ रहमत बरसने लगे। आमीन। दानम साहब ने उनकी तरफ देखा और धीरे से अपनी बात का आगाज़ किया। बस मेरी अल्लाह पाक से यही दुआ है कि वो हर बेटी का नसीब अच्छा करे और कभी किसी माँ बाप को उनकी औलाद का दुख न दिखाए। उनकी आवाज़ में नमी सी थी और आँख से एक खामोश आंसू बह निकला। फिर वो लम्हे भर को रुके और धीरे से बोले, बेगम, आपको पता है, लोग कहते हैं कि हम बेटियों के पैदा होने से डरते हैं। ऐसा नहीं, हम तो इनके नसीब से डरते हैं। अल्लाह बेटी अता करे तो उसका नसीब ऐसा हो कि वो कभी ज़माने की ठोकरों का शिकार ना हो। बेटियों के दिल बहुत नाजुक होते हैं बेगम, वो टूटते हैं तो आवाज़ नहीं आती, मगर रूह तक चूर चूर हो जाती है। नूर की आंखों से भी आंसू बह रहे थे। वो दरवाज़ा खोलकर जल्दी से अंदर दाखिल हुई और दारम साहब के गले लग गई। अब्बू, अम्मी, अब्बू आप रो रहे हैं? अरे मैं कोई दूर थोड़ी जा रही हूँ, मैं रोज़ आपको फ़ोन करूँगी, बात करूँगी, आपसे नाराज़ भी होंगी और ज़िद भी करूँगी जैसे पहले करती थी। और कौन सा किसी गैर के घर जाने लगी, ये तो मामू मामी का घर। उसकी आवाज़ भरा गई। बस अब सिर्फ एक नया रिश्ता जुड़ रहा है, पर दिल तो अभी भी आप ही के पास है। नूर की आंखों से भी आंसू छलकने लगे और लोग कहते हैं कि नूर मैडम तो बड़ी मजबूत है, देखें आज खुद रो पड़ी हूँ। इतने में हादी कमरे में दाखिल हुआ और हंसते हुए बोला, अरे वाह, ये क्या हो रहा है यहाँ? सब इतने जज्बाती क्यों हो गए? आप लोग नूर आपी के जाने पर रो रहे हैं? शरारत से मुस्कुराकर उसने नूर की तरफ देखा।
رونا تو ہمیں زایان بھائی کے لیے چاہیے، جنہیں اب ساری زندگی نور آپی کے ساتھ گزارنی ہے۔ سب کے چہروں پر ایک لمحے کو مسکراہٹ آئی، مگر آنکھوں میں نمی اب بھی باقی ہے۔ ایک خاموش محبت بھرا اور جذباتی لمحہ جو ہمیشہ دل میں محفوظ ہو جاتا ہے۔ آج وہ دن بھی آ ہی گیا جب نور دارم خان سے نور زایان خان بن گئی تھی۔ سب اسے دعاؤں میں رخصت کرنے کو تیار تھے، لیکن ایک شخص جس کی آنکھیں برسنے کو تیار تھیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ ہادی تھا۔ وہی ہادی جس نے نور کو سب سے زیادہ تنگ کیا، سب سے زیادہ چھیڑا اور سب سے زیادہ پیار کیا۔ نور کے گلے لگ کر وہ زور زور سے رو رہا تھا، جیسے دل کے بند ٹوٹ چکے ہوں۔ نور آپی نہ جائے نا، پلیز نہ جائے، میں آپ کے بغیر کیسے رہوں گا؟ آپ کی شرارتیں، آپ کی ڈانٹ، سب کچھ یاد آئے گا۔ نور کی آنکھیں بھی ساون کی طرح برسنے لگیں۔ ہادی میرے بھائی، میری جان، رونا نہیں، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، بس ایک رشتہ بدلا ہے، پیار نہیں۔ اور ادھر زایان خاموشی سے کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنی چھوٹی سی دلہن کو دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھیں اور ناک رونے سے سرخ ہو چکی تھیں، پر چہرے پر وہی پاکیزہ چمک تھی جو زایان کے دل کو چھو رہی تھی۔ امی نور کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے رو رہی تھیں، میری گڑیا۔ دارم صاحب خاموش تھے، مگر ان کی آنکھوں میں ایک سمندر موجزن تھا۔ انہوں نے نور کی طرف دیکھا، جیسے دل کہہ رہا ہو ہمیشہ مسکراتی رہنا اور کبھی کسی کے سامنے اپنی آنکھوں سے آنسو نہ بہانا۔ نور نے ہچکیوں کے بیچ اپنے ماں باپ کے ہاتھ چومے۔ امی، ابو، مجھے معاف کر دینا اگر کبھی دل دکھایا ہو۔ نور کی آواز رند گئی اور ایک بار پھر سب کچھ بھیگ گیا، دعاؤں میں، آنسوؤں میں اور محبت میں۔ دروازے پر زایان کھڑا تھا، نظریں جھکائے چپ چاپ۔ نور کے بھائی ہادی نے اسے روتے ہوئے سینے سے لگا لیا۔ میری بہن، بھائی، بھابھی، میری بچی کا خیال رکھیے گا۔ گاڑی تیار تھی، سب اس لمحے کو روک لینا چاہتے تھے، مگر وقت کسی کے لیے نہیں رکتا۔ نور نے پیچھے مڑ کر آخری بار اپنے گھر کو دیکھا، جہاں اس کے بچپن کی ہر یاد چھپی تھی۔ ایک خاموش دعا لبوں سے نکلی، یا اللہ، میری نئی زندگی کو بھی ویسا ہی پرسکون رکھنا جیسا میرا یہ آنگن تھا۔ اور پھر دروازہ بند ہو گیا۔ ایک بیٹی، ایک بہن، ایک مان کی روشنی اپنی نئے سفر پر روانہ ہو گئی۔ گھر پہنچتے ہی زایان نے نور کے سامنے ہاتھ پھیلایا اور آرام سے اسے اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ ان کی منزل آ چکی تھی۔ زایان کا گھر پر نور اور خوشبو سے بھرا ہوا تھا، ہر طرف خوشی کا عالم تھا۔ حالہ بیگم نے جب نور کو دیکھا، وہ بے اختیار اسے اپنی آغوش میں لے آئی اور نور کا چہرہ چومتے ہوئے کہا، نور بچی، میں تمہیں اپنی بیٹی بنا کر لائی ہوں۔ تمہیں پتہ ہے، زایان کی پیدائش کے بعد میری ہمیشہ یہ خواہش تھی کہ میری ایک بیٹی ہو، لیکن پھر جب تم پیدا ہوئی میری دنیا بدل گئی۔ نائلہ بیگم کی آنکھوں میں محبت اور احساسات کی جھرمٹ چھا گئی۔ تم بہت عزیز ہو، اور کبھی یہ نہ سوچنا کہ تم صرف اپنے ماموں مامی کے گھر آئی ہو، نہیں، یہ بھی تمہارے ماں باپ کا گھر ہے، تمہاری جگہ ہے یہاں ہمیشہ۔ نور کی آنکھوں میں ایک ٹمٹماتی چمک آ گئی اور وہ مامی کے گلے لگ کر رونے لگی۔ مامی، مجھے پتہ ہے۔ نور بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے گانوں پر بہتے جا رہے تھے، جیسے دل کا ہر دکھ ایک لمحے میں باہر آ رہا ہو۔ کمرے میں پھولوں کی خوشبو پھیل گئی تھی اور اس خوشبو کے درمیان نور کی خاموشی اور آنکھوں کے آنسو ایک غمگین منظر پیش کر رہے تھے۔ اسی دوران زایان کمرے میں داخل ہوا، اس کی نظریں فوراً نور کی طرف بڑھیں۔ اس کے قدموں کی آواز سن کر نور نے سر اٹھایا اور جب اس نے زایان کو سامنے پایا تو اس کے دل کی تیز دھڑکنیں مزید تیز ہو گئی۔ زایان فکر مندی سے نور کی طرف بڑھتے ہوئے، کیا ہوا نور، آپ ٹھیک تو ہیں؟ مجھے پشتو نہیں آتی، آپ نے کیا کہا؟ اس نے فوراً زایان کی طرف دیکھتے سوال کیا۔ زایان اس کی طرف دیکھ کر بے اختیار مسکرایا، کوئی بات نہیں، میں سکھا دوں گا۔ اتنے میں نور کی نظر زایان کی آنکھوں پر پڑی، ہاں، وہی سنہری آنکھیں جنہوں نے نور کو دیوانہ کر دیا تھا۔ شرم سے اس کا چہرہ ہلکا سا سرخ ہو گیا۔ زایان نے نرم لہجے میں کہا، میرے پاس آپ کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ ہے۔ زایان نور کا ہاتھ پکڑ کر اسے کمرے سے باہر لے آیا اور ایک کمرے کی طرف چل پڑا جو ہمیشہ بند رہتا تھا۔ نور کو اس کمرے کا دروازہ کبھی کھلا نہیں دکھا تھا اور آج پہلی بار وہ اس میں داخل ہونے والی تھی۔ جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھلا، نور نے اندر کا منظر دیکھا تو اسے یوں لگا جیسے وہ کسی بڑی لائبریری میں آ گئی ہو۔ کمرے کی دیواروں پر کتابوں کی بہت ساری قطاریں تھیں اور ہر طرف ناولز، کتابیں۔ نور کا دماغ اس منظر سے تھوڑی دیر کے لیے سن ہو گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے کتابوں کا ایک سمندر تھا۔ نور حیرت سے، یہ سب کیا ہے؟ زایان نے اس کی طرف مڑ کر
मुस्कुराते हुए कहा, ये आपके लिए एक छोटा सा तोहफा है। नूर ने मुस्कुराते हुए कहा, आप मुझे नॉवल के हीरो की तरह क्यों लग रहे हैं? ये कहकर नूर रोते रोते हंस पड़ी और फिर उसने कहा, आपने वाकई ये तोहफा दिया। ज़ायान बेअख्तियार मुस्कुराया और फिर बहुत नरम और मोहब्बत भरी आवाज़ में कहा, आपको पता है, हमारे निकाह को 5 घंटे 15 मिनट और 40 सेकंड हो चुके हैं और तब से मैं मुसलसल मुस्कुरा रहा हूँ और आप रोती बहुत हैं। अब से बिल्कुल भी नहीं रोना, चलो चलें। सो सुकून और गहरी नींद का आलम, लेकिन एक कमरे में हल्की सी जुम्बिश हुई। नूर की आंख खुल चुकी थी। उसने घड़ी देखी, तहज्जुद का वक्त हो चुका था। वो आहिस्तगी से बिस्तर से उतरी ताकि ज़ायान की नींद में खलल न आए। नूर ने वज़ू किया और जाए नमाज बिछाकर सज्दे में झुक गई। उसके आंसू चुपचाप जाए नमाज को तर कर रहे थे। वो मुकम्मल खामोशी में अपने रब से राज़ो नियाज में मशगूल हो चुकी थी। नमाज के बाद उसने लरजते हाथों के साथ दुआ के लिए हाथ बुलंद किए। उसकी आवाज़ धीमी थी मगर दिल की गहराई से निकली। नूर ने रोते हुए दुआ के लिए हाथ उठाए, या अल्लाह, तू दिलों का हाल जानता है, तू जानता है मैंने तुझसे क्या मांगा था। आज मेरी आंखों के सामने मेरी वो दुआ है, मेरी मोहब्बत मेरा मुकद्दर बन चुकी है। या रब, ये मेरी खुशनसीबी है कि तूने जिसे चाहा मुझे अता किया। मैं तेरा शुक्र अदा नहीं कर सकती या अल्लाह। एक लम्हे को उसकी आवाज़ रुक गई, सांस लरज़ गई और आंखों से अश्कों का सैलाब जारी। मेरे मालिक, मेरे शौहर को अपनी हिफाजत में रखना, उसके दिल को सुकून दे, उसकी ज़िंदगी को आसान बना, उसे हर दुख हर तकलीफ़ से बचा लेना। और या अल्लाह, हमारे रिश्ते को हर बुरी नज़र, हर फितना, हर आजमाइश से महफूज रखना। हमारी मोहब्बत को, हमारी इज़्ज़त को, हमारी वफ़ादारी को उम्र भर के लिए कायम रखना। हमेशा तू हमारे दरमियान रहमत का ज़रिया बना रहना और कभी हमें एक दूसरे से जुदा ना करना। इतने में ज़ायान की भी आँख खुल गई। उसने बिस्तर पर नूर को ना पाया तो थोड़ा सा चौंका। कमरे की हल्की रोशनी में देखा कि जाए नमाज बिछी हुई है और नूर दुआ में मसरूफ़ है। उसकी सिसकियाँ हल्के से सुनाई दे रही थीं। ज़ायान का दिल जैसे किसी नरमी से भर गया हो। वो खामोशी से उठा, झुककर उसके आंसुओं की महक को महसूस किया और फिर आहिस्तगी से वज़ू करने चला गया। वज़ू के बाद वापस आया तो नूर अभी भी दुआ में मसरूफ़ थी। ज़ायान ने भी उसके पीछे खामोशी से नमाज अदा की। नमाज के बाद वो नूर के करीब बैठा, उसके हाथों को थामकर धीरे से बोला। नूर की पलकों पर लरजते आंसू अब ज़ायान की उंगलियों के लम्स से साकित हो चुके थे। वो चुपचाप बैठी थी, जैसे अल्फाज ख़त्म हो गए हों या दिल की ज़ुबान बोलने लगी हो। ज़ायान ने उसके करीब बैठते एक और गहरी सांस ली और मध्यम लहजे में बोला, नूर, मेरी ज़िंदगी में बहुत सी खामोशियाँ थीं, लेकिन तुम्हारी मौजूदगी ने उन खामोशियों को मानी दिया है। मैं जानता हूँ कि मैं कोई शहज़ादा नहीं, ना मेरे पास वो ख्वाब है जो हर लड़की देखती है, लेकिन मेरा दिल सच्चा है और इसमें सिर्फ तुम हो। मैं तुम्हें हमेशा हंसता हुआ देखना चाहता हूँ क्योंकि तुम्हारी मुस्कुराहट मेरी दुनिया का सुकून है। रोया ना करो नूर, तुम्हारे आंसू मुझे अंदर से तोड़ देते हैं। नूर की नज़रें झुक गईं, गालों पर हल्की सी शर्म की लाली छा गई। ज़ायान ने आहिस्तगी से उसकी थोड़ी थाम कर उसकी नज़रें अपनी तरफ कीं। अगर तुम्हें कभी लगा कि दुनिया का कोई दुख तुमसे बड़ा है तो याद रखना, तुम्हारा ज़ायान तुमसे भी बड़ा सहारा बनने की कोशिश करेगा। मैं परफेक्ट नहीं हूँ नूर, मगर तुम्हारे लिए हमेशा बेहतरीन बनने की कोशिश ज़रूर करूँगा। नूर की आंखों में दोबारा नमी आ गई, मगर इस बार वो आंसू दर्द के नहीं, मोहब्बत के थे। कभी कभी अल्लाह पाक इंसान को इतना नवाज देता है कि इंसान की सोच भी वहाँ तक नहीं पहुँच सकती। जिस शय का फ़कत दिल में हल्का सा गुमान होता है, रब उसे हकीकत बनाकर इंसान की झोली में डाल देता है। ज़ायान कमरे में दाखिल हुआ। उसकी नज़र सीधी नूर पर जा ठहरी, जो सर झुकाए किसी कागज़ पर खामोशी से लिखने में महव थी। चंद लम्हे वो यूं ही ठटक कर उसे देखता रहा, फिर नरम लहजे में बोला, चले। नूर ने चौंक कर सर उठाया। आप कब आए? वो घबरा कर बोली। ज़ायान हल्के से मुस्कुराया, तभी जब आप अपनी दुनिया में महव थे। नूर ने शर्माते फ़ौरन नज़रें झुका लीं। ज़ायान उसके अंदाज़ पर बेख्तियार मुस्कुरा दिया। कुछ लम्हे खामोशी के गुजरे, फिर वो धीमे लहजे में बोला, नूर, ये क्या, आप शर्मा रही हैं? नूर ने नज़रें झुका ली, अल्फाज जैसे उसके लबों पर आकर रुक गए। ज़ायान ने मुस्कुराते हुए कदम आगे बढ़ाए और धीरे से कहा, दरअसल आपकी आंखें मुझे बहुत पसंद हैं और शायद इसलिए मैं इनमें ज़्यादा देर देख नहीं पाता। ज़ायान ने नरमी से अपना चेहरा नूर की तरफ मोड़ा। उसकी नज़रें मोहब्बत और अकीदत से भरी हुई थीं। धीरे से बोला, नूर, मेरी आंखों का नूर, मुझे तो लगता है कि मेरी आंखों की चमक और भी बढ़ गई है क्योंकि अब आप मेरी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी हैं। नूर ज़ायान की मोहब्बत से भरपूर बात सुनकर शर्मा गई। उसकी पलकें लरज़ीं और उसने फ़ौरन नज़रें झुका लीं। ज़ायान ने मोहब्बत भरी मुस्कुराहट के साथ उसे देखा और हल्के अंदाज में कहा, चलें मिसेस खान, सब नीचे आपका इंतज़ार कर रहे हैं। नूर ने वो मुश्किल मुस्कुराहट ज़ब्त की और सर झुकाए उसकी हमरा चल दी।
دل میں ایک انوکھی سی سرشاری لیے جیسے دعائیں آج قبول ہو چکی ہوں۔ سب لوگ کھانے کی میز پر جمع تھے۔ ہادی کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ بار بار نور کے قریب آ کر ضد کرنے لگا، نور آپی بس آج آپ ہمارے ساتھ گھر واپس چلیں۔ نور ہنستے ہوئے اسے پیار سے دیکھنے لگی تھی کہ اچانک زایان نے ہادی کو تمبی انداز میں گھورا۔ نہیں بھائی، میری بیوی کہیں نہیں جائے گی۔ پھر محبت بھرے لہجے میں مسکرا کر بولا، کیوں؟ اب تو ہم آپی کو اپنے ساتھ ہی لے کر جا رہے ہیں۔ ہادی نے معصومیت سے منہ بنایا جس پر سب لوگ ہنس پڑے۔ نور شرما کر فوراً نظریں جھکا گئی اور زایان کی نگاہیں محبت سے بس اسی پر جم کر رہ گئیں۔ آج صبح کا سورج کچھ خاص چمکدار تھا لیکن نور کے دل میں ایک عجب سی اداسی اتر رہی تھی۔ زایان کو آج ایک اہم میٹنگ کے لیے آفس جانا تھا۔ نئی نویلی دلہن کو چھوڑ کر جانا آسان نہ تھا مگر ذمہ داریاں بھی تو اپنی جگہ تھیں۔ نور خاموشی سے زایان کے لیے ناشتہ لگا رہی تھی اور زایان تیار ہو کر کمرے میں چکر لگا رہا تھا، کبھی گھڑی دیکھتا کبھی نور کو۔ دل چاہ رہا تھا کہ سب کچھ چھوڑ کر نور کے پاس بیٹھ جائے مگر آفس کی کالز بار بار یاد دہانی کروا رہی تھیں۔ اسی دوران حالہ بیگم غصے سے بھری کمرے میں داخل ہوئی۔ ان کا انداز روایتی ماں والا تھا۔ وہ تیز لہجے میں بولی، واہ بھائی، ابھی 2 دن پہلے بیاہ کر لائے ہو اور آج ہی دفتر کی یاد ستانے لگی۔ اپنی دلہن کا بھی کچھ خیال ہے یا نہیں؟ زایان شرمندہ سا ہو کر ماں کی طرف بڑھا۔ اماں بس یہ ایک بہت ضروری میٹنگ ہے ورنہ دل تو کسی کام کا نہیں۔ حالہ بیگم ناراضگی سے رخ موڑا لیکن آنکھوں میں ماں کی محبت چھلکنے لگی تھی۔ بس دیکھ لینا، کام کرتے رہو گے اور یہاں میری بہو اکیلی رہے گی۔ نور شرما کر نظریں جھکا گئی۔ زایان نے ایک نظر محبت سے نور کو دیکھا۔ زایان نے اپنا بریف کیس ساتھ میں لیا اور دروازے کی طرف بڑھا۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے چلتے چلتے دروازے تک آئی۔ لمحے جیسے تھم سے گئے تھے۔ دروازے پر رکتے ہوئے زایان نے پلٹ کر نور کی طرف دیکھا۔ آنکھوں میں ایک انجانی سی بے چینی اور محبت تھی۔ بس تھوڑی دیر کی بات ہے، جلدی آ جاؤں گا، زایان نے دھیمے لہجے میں کہا۔ نور نے نظریں جھکائیں، پھر ہمت کر کے سر اٹھایا اور بہت نرم لرزتے ہوئے انداز میں بولی، جب میں اپنی آنکھوں میں دیکھتی ہوں نا تو مجھے ارد گرد کی آوازیں سنائی نہیں دیتی۔ مجھے اس وقت کچھ سمجھ نہیں آتا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ زایان چند لمحے ساکت کھڑا رہا، پھر غلے سے مسکرایا، ایسا مسکرایا جیسے دل کی گہرائیوں میں اس پل کو ہمیشہ کے لیے قید کر لیا ہو۔ اس نے آہستگی سے نور کا سر اپنی انگلیوں سے چھوا۔ میری نور، میری آنکھوں کا نور، مدھم لہجے میں کہتے ہوئے جھک کر نور کی پیشانی پر نرمی سے بوسہ دے گیا۔ دروازہ کھلا۔ زایان نے آخری بار پلٹ کر نور کو دیکھا اور پھر باہر نکل گیا۔ شام کے 4 بج چکے تھے۔ زایان کا واپسی کا سفر کافی سست روی سے گزر رہا تھا۔ سڑکوں پر رش تھا، گاڑیاں رینگ رہی تھیں۔ اسی دوران ایک چوراہے پر سگنل سرخ ہو گیا۔ زایان نے گاڑی روکی اور غیر ارادی طور پر باہر کا منظر دیکھنے لگا۔ اچانک ایک چھوٹا سا بچہ جو پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس تھا، ہاتھ میں خوشبودار گجروں کی ڈالی لیے زایان کی گاڑی کی طرف بڑھا۔ معصوم آنکھوں میں التجا تھی۔ صاحب گجرے لے لینا، بچے نے نازک سی آواز میں کہا۔ زایان کے لبوں پر خود بخود ایک دھیمی مسکراہٹ بکھر گئی۔ دل میں ایک ہی چہرہ ابھرا، نور کا، اس کی آنکھوں کی چمک، شرمائی ہوئی ہنسی، سب کچھ پلک جھپکتے یاد آ گیا۔ زایان نے جیب میں ہاتھ ڈالا، کچھ نوٹ نکالے اور بچے کی طرف بڑھائے۔ لاؤ گجرے۔ بچہ خوشی سے چمک اٹھا اور جلدی سے 2 نازک سے گجرے زایان کے ہاتھ میں تھما دیے۔ زایان نے نرمی سے گجرے تھامے اور دل میں سوچا، میری نور کے لیے۔ سگنل سبز ہوا۔ زایان نے گاڑی آگے بڑھا دی لیکن دل میں ایک انوکھی سی خوشی تھی۔ کسی کے ہاتھوں میں گجروں کی مہک بکھرنے کی بے تابی تھی۔ زایان جب گھر پہنچا تو حیرت ہوئی۔ پورے گھر میں عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے آہستہ سے دروازہ بند کیا، چپکے سے جوتے اتارے اور امی کے کمرے کی طرف بڑھا۔ السلام علیکم ماما جان۔ زایان نے ادب سے سلام کیا۔ حالہ بیگم نے پیار سے بیٹے کی طرف دیکھا اور دعا دی۔ زایان نے ارد گرد نظر دوڑائی مگر جیسے دیکھنے کی خواہش تھی وہ دکھائی نہ دی۔ وہ ہلکی سی الجھن سے بولا، اماں نور کہاں ہے؟ کمرے میں نہیں ہے؟ حالہ بیگم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے تمہاری دلہن بیگم پھر سے اپنی کتابوں کی دنیا میں کھو گئی ہیں۔ زایان مسکرا دیا اور تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھا لیکن کمرہ خالی تھا، بس روشنی کی خوشبو باقی تھی۔ پریشانی سے زایان نے آواز دی، نور، نور میڈم آپ کہاں ہیں؟ لیکن جواب نہ ملا۔ زایان نے ہلکی ہنسی کے ساتھ خود سے کہا، لگتا ہے چھپنے کا شوق چڑھایا ہے۔ تبھی اسے خیال آیا، گھر کی وہ چھوٹی سی لائبریری جہاں نور اکثر کتابوں میں کھو جاتی تھی۔ زایان آہستہ قدموں سے لائبریری کی طرف بڑھا اور منظر سامنے آیا۔ نور سفید لباس میں ملبوس دوپٹے کے کنارے سے چہرہ نیم چھپا ہوا کسی ناول میں ایسے کھوئی ہوئی تھی کہ جیسے یہ دنیا کہیں دور رہ گئی ہو۔ لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ، آنکھوں میں کہانیوں کی چمک۔ زایان دروازے کی چوکھٹ سے ٹیک لگا کر محبت بھری نظروں سے نور کو دیکھنے لگا۔ زایان دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا نور کے قریب آیا۔ نور اب بھی ناول کی دنیا میں گم تھی۔ زایان نے جیب سے وہ نازک گجرے نکالے جو وہ بچے سے خرید کر لایا تھا اور پھر ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ نور کے سامنے ہاتھ بڑھایا۔ نور نے چونک کر اوپر دیکھا۔ سامنے زایان ہاتھوں میں گجرے لیے محبت بھری آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ تمہاری ان آنکھوں کے لیے جن میں میں اپنی دنیا دیکھتا ہوں اور ان ہاتھوں کے لیے جو میری دعاؤں کا حاصل ہے۔ وہ شرم سے نظریں جھکا گئی۔ گجرے تھامتے اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔
ज़ायान ने मोहब्बत भरी सरगोशी की। उसके हाथों में पड़े वो गजरे ऐसे लगते थे जैसे चांदनी ने खुशबू पहन ली हो। नूर ने शर्माते हुए सर झुकाया। जब मैं आपकी आंखों में देखती हूँ ना तो मुझे इर्द गिर्द की आवाज़ें सुनाई नहीं देती, ऐसा लगता है जैसे पूरी दुनिया कहीं दूर रह गई हो। अचानक ज़ायान के दिमाग में नूर की सुबह वाली बात आई। ज़ायान ने हंसते हुए नरमी से नूर के हाथों पर गजरे पहनाए और मोहब्बत से कहा, और मुझे ऐसा लगता है कि अल्लाह ने सारी खुशबू को समेट कर तुम्हें डाल दिया है। मेरी नूर, मेरी दुनिया, यही है मेरी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत कहानी। मेरी नूर। दोपहर के नरम गरम लम्हे धीरे धीरे फैलते जा रहे थे। घर के दरो दीवार एक अजीब सी रौनक और मोहब्बत भरी महक से सरशार थे। नूर सफ़ेद दुपट्टा शानों पर लिए मुस्कुराती हुई लॉन में खड़ी फूलों को देख रही थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं देखती हूँ, वो हंसते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा खोलते ही सामने दारम साहब, हाला बेगम और हादी को देखकर नूर की आंखें चमक उठीं। अस्सलाम वालेकुम, हादी ने अपनी मखसूस शोख अंदाज में हाथ हिलाकर कहा। नूर ने आगे बढ़कर हाला बेगम को मोहब्बत से गले लगाया। वालेकुम सलाम, आइए ना, अंदर आइए। नूर ने खुशी खुशी रास्ता दिया। अंदर आते ही ज़ायान भी कमरे से निकल आया। उसने आगे बढ़कर दारम साहब से गर्मजोशी से मुसाफा किया। कैसे हैं आप अंकल? ज़ायान ने अदब से पूछा। अल्लाह का शुक्र बेटा, तुम सुनाओ, कैसी गुजरी है नई ज़िंदगी? दारम साहब ने मुस्कुराते शाना थपथपाया। बस जी, अल्लाह का करम है। ज़ायान ने नूर की तरफ देखते मोहब्बत भरी मुस्कुराहट छुपाने की नाकाम कोशिश की। सब ड्राइंग रूम में आ बैठे। हाला ने हाथ में लाया हुआ एक छोटा सा गुलाब के फूलों का बना गुलदस्ता नूर की तरफ बढ़ाया। वो जानती थी इनकी बेटी को फूल किस कदर पसंद है। ये तुम्हारे लिए छोटा सा तोहफा है, नई ज़िंदगी के लिए दुआएं। नूर ने आजिज़ी से शुक्रिया अदा करते गुलदस्ता थामा। उसी लम्हे हाथी अपनी शरारतों से बाज न आया। नूर आपी, आप गोल रोटियां बनाती हैं या फिर किसी मुल्क का नक्शा? नूर ने आंखें बड़ी की। सब हंस पड़े और नूर का चेहरा शिद्दत से सुर्ख पड़ गया। हादी के बच्चे, खबरदार मेरी बीवी को तंग किया। ज़ायान ने जल्दी से टोका। दारम साहब नरमी से बोले, नूर बेटा खुश हो, ये घर अब तुम्हारा है और हमें खुशी है कि तुम्हें ऐसा हमसफ़र मिला जो तुम्हारी कदर जानता है। हाला बेगम ने ज़ायान की तरफ देखकर मोहब्बत से सर हिलाया। ज़ायान बेटा, नूर बहुत हसास है, दुआ है कि तुम दोनों हमेशा खुश रहो। ज़ायान ने आजिज़ी से सर झुका दिया। इंशाल्लाह फूफो। कुछ ही देर में अहमद साहब और नाइला बेगम भी नीचे आ गए। मोहब्बतों भरी महफिल मजीद सज गई। हादी तो अपनी मस्तियाँ लिए कभी इधर जाता कभी उधर, कभी ज़ायान को छेड़ता कभी नूर को। हंसी मजाक का खुशगवार माहौल था। दारम साहब कुर्सी पर टेक लगाए मुस्कुरा रहे थे जब अचानक उन्होंने नूर की तरफ देखकर कहा, बेटा एक बात हमेशा याद रखना, रिश्ते सिर्फ मोहब्बत से नहीं इत्तेमाद से भी जीते जाते हैं। नूर ने चौंक कर इनकी तरफ देखा। दारम साहब की बातों में एक अजीब सी संजीदगी थी। उन्होंने बात जारी रखी। मर्द की असल असमत ये नहीं कि वो अपनी औरतों पर हुक्म चलाए, बल्कि यह है कि वो अपनी बीवी बेटी बहन को ये यकीन दे कि वो जब चाहे जो चाहे कह सकती है बगैर किसी खौफ के। ज़ायान ने खामोशी से अपने हाथ में पकड़ा हुआ कप रख दिया। दारम साहब ने आगे झुककर कहा, जब औरत को अपने शौहर पर, बाप पर इतना मान हो कि वो हर दुख, हर परेशानी, हर ख्वाब, हर खौफ शेयर कर सके, तभी एक घर, एक ख़ानदान मजबूत बनता है, वरना खामोशियाँ दिलों में फासले डाल देती हैं। हाला बेगम ने हल्के से इस बात में सर हिलाया। नूर ने नज़रें झुका ली। उसे लगा जैसे उसके दिल की बात अल्फाज में ढल गई हो। ज़ायान ने धीरे से नूर का हाथ थाम कर कहा, मुझे उम्मीद है कि तुम हमेशा से मुझसे बेखौफ होकर बात कर सकोगी। नूर, तुम्हारी हर बात मेरे लिए अहम है। देखते देखते 1 माह का अरसा गुजर चुका था। इस 1 माह में जैसे नूर की दुनिया ही बदल गई थी। ज़ायान ने ना सिर्फ उसे मोहब्बत दी थी बल्कि वो इज्जत, तवज्जो और एहसास भी दिया था जिसकी नूर हमेशा से तलबगार थी। नूर चुपके से अक्सर बैठकर सोचती, क्या वाकई किस्मत ने उसे इतना नवाज दिया है? क्या वाकई ऐसा शौहर हर किसी को नसीब होता है जो न सिर्फ मोहब्बत करे बल्कि इज्जत भी दे और हर छोटी बड़ी खुशी का ख्याल भी रखे? ज़ायान की मोहब्बत में वो शिद्दत थी जो दिल की गहराइयों से निकली हो। कभी वो बिना कहे नूर की पसंद का कोई तोहफा ले आता, कभी वो बिना जाने नूर की खामोशियों को पढ़ लेता, कभी रात गए नूर की थकन सदा आंखें देखकर खुद चाय बनाता और हंसते हुए कहता, आज मेरी नूर का दिन लंबा रहा होगा। नूर के लिए ये सब ख्वाब जैसा था। ज़ायान ने उसे कभी एहसास नहीं होने दिया कि वो ससुराल में है। वो उसके लिए दोस्त भी था, हमराज भी, और सबसे बढ़कर एक ऐसा मुहाफिज जिसकी मौजूदगी में नूर खुद को दुनिया की हर मुसीबत से महसूस करती थी। अक्सर रातों को जब नूर बेख्याली में ज़ायान को देखती तो उसका दिल बेअख्तियार अल्लाह के हज़ूर झुक जाता। यार, अब तेरा शुक्र है कि तूने मुझे वो नसीब दिया जिसकी मैंने सिर्फ दुआएं की थीं। हर सुबह ज़ायान के लिए नाश्ता बनाती और वो शुक्रिया के साथ हाथ थाम कर कहता, दिन की सबसे अच्छी शुरुआत आपकी मुस्कुराहट से होती है। और हर रात सोने से पहले ज़ायान उसके हाथ थाम कर दुआ करता, अल्लाह हमें हमेशा एक दूसरे का साया बनाए रखे। इस 1 माह में नूर ने जाना था कि मोहब्बत सिर्फ अल्फाज नहीं होते, मोहब्बत अमल में, तवज्जो में और छोटी छोटी बातों में छुपी होती है। ज़ायान ने नूर को ये यकीन दिया था कि मोहब्बत सिर्फ पालना नहीं, निभाना भी है। मोहब्बत सिर्फ बातों का खेल नहीं, जिम्मेदारी और एहसास का नाम है। और नूर को हर लम्हा ये महसूस होता था कि उसका बख्त, उसकी किस्मत अल्लाह के ख़ास करम से चमक उठी है। नूर की आंखों के सामने एक आयत आई जो दिल की गहराइयों तक जा पहुंची। वो आयत थी, हम तुम्हें खौफ, भूख, माल और जान की कमी से आजमाएंगे और तुम्हारे दिलों का हाल मालूम करेंगे। नूर ने आयत पढ़ते अपने दिल में महसूस किया
जैसे कोई बोझ उस पर आ चुका हो। उसकी आंखों में खास चमक थी, लेकिन आज कुछ और ही था। वो दिल की गहराइयों में कुछ महसूस कर रही थी जो उसके अंदर एक अजीब सी दिली कैफियत पैदा कर रहा था। आजमाइश, नूर ने आयशा से कहा। वो सोचने लगी, क्या वो भी किसी आजमाइश का शिकार है? क्या उसकी ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ, इतनी मोहब्बत उसकी आजमाइश का हिस्सा हो सकती हैं? क्या ये सच था कि जब अल्लाह किसी को अपने पसंदीदा चीज़ अता करता है तो उससे आजमाइश भी होती है? उसी लम्हे नूर का दिल लरस गया। उसका दिल चाहा कि वो अल्लाह से बात करे, उससे शुक्रगुजार हो, लेकिन साथ ही खौफ भी महसूस हुआ। यह खौफ नहीं था कि वो कुछ खो देगी, बल्कि ये था कि वो जो कुछ पा चुकी थी, क्या वो उसका हक अदा कर पाएगी? एक ऐसा सा आंसू उसकी आंख से फिसल कर गिरा। ये आंसू खुशी के थे या खौफ के? ये सवाल नूर की दिल की गहराइयों में खटक रहा था, लेकिन फिर भी वो खुद से यही कहती रही, या अल्लाह, मुझे तेरी रज़ा चाहिए। मैं तेरा शुक्र अदा करती हूँ कि तूने मुझे ये सब अता किया। वो आयशा से अपने हाथों को जोड़कर दुआ गो हुई, या अल्लाह, मेरी आजमाइशों को अपनी रहमत से आसान कर दे, और जो कुछ भी तूने मुझे दिया है उसका शुक्रगुजार हूँ। नूर की आंखों में एक पुरसकून सा धीमा सा नूर था, जैसे उसका दिल वाकई अल्लाह की रज़ा में सुकून पा चुका हो। इतने में ज़ियान भी फजर की नमाज अदा करके मस्जिद से वापस आ गया था। नूर की नज़र जब उस पर पड़ी तो उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई, लेकिन ये मुस्कुराहट किसी खुशी से नहीं, बल्कि किसी गहरी सोच से जुड़ी हुई थी। ज़ायान ने दरवाज़ा खोला और अंदर आते हुए नूर की तरफ देखा, फिर आयशा से बोला, सब खैरियत है? नूर ने आयशा से सर हिलाया। उसकी आवाज़ में कोई हल्की सी लर्जिश थी। जी, बस कुछ सोच रही थी। ज़ायान ने करीब आकर नरम लहजे में कहा, अगर तुम्हारी कोई बात हो तो तुम हमेशा मुझसे शेयर कर सकती हो, तुम्हें कभी डरने की ज़रूरत नहीं। नूर ने अपनी आंखों में एक आंसू और छुपाया और फिर बोला, ज़ायान, कभी ये सोचा है कि हम जिसे इतनी खुशी समझते हैं वो कोई हमारी आजमाइश ना हो? ज़ायान ने सर झुकाकर नरम आवाज़ में कहा, अगर ये तुम्हारी आजमाइश है तो मुझे यकीन है कि अल्लाह तुम्हारी हिम्मत और सब्र से तुम्हारी हर आजमाइश को आसान बना देगा। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ नूर। नूर ने उसकी बातों पर दिल से सर हिलाया। ज़ायान ने नूर की तरफ रुख किया और कहा, नूर, मुझे तुमसे एक अहम बात करनी है। नूर ने उसकी तरफ चौंक कर देखा और उसकी आवाज़ में एक अधूरी सी परेशानी महसूस हुई। क्या बात है? वो नरम लहजे में बोली। ज़ायान ने अपनी बात शुरू की, मुझे कुछ दिनों के लिए तुर्की जाना है। कंपनी ने मुझे एक अहम मीटिंग में शिरकत करने के लिए मुंतखब किया है और ये काम वाकई बहुत ज़रूरी है। उसकी बातों में इतनी संजीदगी थी कि नूर का दिल एक पल के लिए रुक गया। नूर की आंखों में एक लम्हे के लिए चमक आई और फिर अचानक वो गमगीन हो गई और इसकी आंखों से चंद कतरे बेख्तियार बहने लगे। ये पहली बार था जब ज़ायान इतना दूर जा रहा था। मिसेस खान, अगर आप इस तरह रोती रहेंगी तो जाना मुश्किल हो जाएगा। वापसी कब तक होगी? नूर ने आंसू साफ करते हुए सवाल किया। यही एक हफ्ता। मुझे पश्तो नहीं आती, सिर्फ नाक को रगड़ते हुए कहा गया। ज़ियान ने नूर के आंसू साफ किए, उसे लेकर बाहर चल दिया। पार्क में चहलकदमी करते हवा का हल्का सा झोंका दोनों के चेहरों को छू रहा था। ज़ियान और नूर एक दूसरे के साथ खड़े थे, हाथों में हाथ डाले हुए, और फ़ज़ा में एक सुकून भरी खामोशी थी। नूर ने कुछ तवक़्क़ुफ़ के बाद ज़ियान से कहा, क्या आपने कभी सोचा था कि हमारी ज़िंदगी ऐसी होगी? ज़ियान ने मुस्कुराकर नूर की तरफ देखा। नहीं, कभी नहीं, लेकिन जब से तुम मेरी ज़िंदगी में आई हो सब कुछ बदल गया है। ज़िंदगी में सुकून और मोहब्बत की जो कमी थी वो तुमने पूरी कर दी। नूर की आंखों में नमी आ गई। मेरे लिए भी यही सच है ज़ियान, आपने मेरी ज़िंदगी में रंग भरे हैं। ज़ायान ने उसके हाथ को और मजबूती से पकड़ा। तुम्हें कभी भी कोई गम नहीं होने दूंगा नूर। तुम मेरी ज़िंदगी का सबसे कीमती हिस्सा हो और तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। नूर ने आहिस्ता से सर हिलाया और दोनों की नज़रें एक दूसरे से मिलीं। पार्क का माहौल सरसब्ज दरख्तों के दरमियान और हल्की सी हवा की सरसराहट, सब कुछ उनके दिलों की बातों को और भी गहरा कर रहा था। तुम्हारे साथ चलते हुए ऐसा लगता है जैसे दुनिया की सारी परेशानियां कहीं दूर जा चुकी हों, और यही है जो मैं चाहता हूँ। ज़ायान ने जवाब दिया, तुम्हारी मुस्कुराहट और सुकून, यही मेरी दुनिया है मेरी नूर। ज़ायान ने नूर का हाथ मजबूती से थामा हुआ था और पार्क को मजीद सैर करते हुए एक दूसरे की बातों में गुम हो गए। एयरपोर्ट की रोशनियां धुंधला रही थीं, या शायद नूर की आंखों में तैरते आंसू हर मंजर को धुंधा कर रहे थे। सब लोग ज़ायान को रुखसत करने आए थे, मगर नूर के दिल में एक अजीब सी बेचैनी सिमट आई थी, जैसे कोई कीमती शय हाथों से फिसल रही हो। वो बमुश्किल अपने आंसू रोकती ज़ायान के करीब आई और टूटे लहजे में बोली, जल्दी आ जाइएगा, वादा करें। ज़ायान ने उसकी भीगी आंखों में देखा। दिल अजीब सी कसक से भर गया। नरमी से नूर का हाथ थाम कर कहा, नूर, रोइए मत, वरना मेरा कदम आगे नहीं बढ़ सकेगा। नूर ने लब काट कर आंसू रोकने की नाकाम कोशिश की। तभी हादी, जब तक चुपचाप खड़ा था, बहन की हालत देखकर आगे बढ़ाया। उसने नन्हे हाथों से नूर की कलाई थामी और मासूमियत से बोला, आप ही भाई को अच्छे से अल्लाह हाफिज़ कहें, वरना अल्लाह नाराज़ हो जाएगा। नूर ने बमुश्किल हंसते हुए आंसू पहुँचे ज़ायान को गले लगाया और लरजती आवाज़ में कहा, अल्लाह आपकी हिफाजत करे भाई, जल्दी लौट आइएगा। ज़ायान ने एक आखिरी बार पलटकर सबको देखा। इस्लामाबाद एयरपोर्ट का माहौल भीगा हुआ था। चमकती सफ़ेद रोशनियाँ, पुलिस वाले और सिक्योरिटी गार्ड्स अपनी ड्यूटी पर मुस्तैद। हर तरफ लोग अपने प्यारों से लिपटे, रोते मुस्कुराते और जुदाई की घड़ियाँ सहते नजर आ रहे थे। ज़ायान ने अपना सामान स्क्रीनिंग मशीन पर रखा, बोर्डिंग पास निकाला और इमिग्रेशन की लंबी कतार में जा खड़ा हुआ।
پیچھے مڑنے کی ہمت نہ ہوئی کہ کہیں دل بکھر نہ جائے۔ دل میں صرف یہی دعا تھی، یا اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا ان سب کو جنہیں پیچھے چھوڑ آیا ہوں۔ صبح سے شام ہو گئی تھی، نور کا دل کسی اندیکھے خوف سے بھرا جا رہا تھا۔ زایان کا فون اب تک نہیں آیا تھا۔ بار بار موبائل کی اسکرین دیکھتے دیکھتے نور کی آنکھیں تھک چکی تھیں، مگر اسکرین خاموش تھی۔ دل میں انجانی سی گھبراہٹ تھی، جیسے کوئی انہونی ہونے والی ہو۔ یا اللہ خیر، نور نے بار بار دل ہی دل میں پڑھا۔ اسی وقت گھر کے لاؤنج میں ٹی وی پر اچانک ایک بریکنگ نیوز کی صدا گونجی۔ لاؤنج میں اس وقت صرف احمد صاحب موجود تھے، جو آرام دہ صوفے پر بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر جیسے ایک جھٹکا سا لگا۔ ابھی وہ خبر سمجھ ہی رہے تھے کہ نائلہ بیگم بھاگتی ہوئی آئیں اور چیخ اٹھیں، کیا ہوا احمد؟ یہ خبر کہاں آ رہی ہے؟ یا اللہ خیر! ٹی وی پر نمایاں الفاظ ابھر رہے تھے۔ ترکی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈنگ کے دوران افسوسناک حادثہ، کئی افراد جاں بحق۔ نور جو اپنے کمرے میں بے چین بیٹھی تھی، ماں کی چیخیں سن کر بھاگتی ہوئی لاؤنج میں آ گئی۔ چہرہ زرد، آنکھوں میں خوف، دل میں ایک ہولناک دھڑکن۔ ٹی وی پر اسلام آباد ایئرپورٹ کی فوٹیج چل رہی تھی۔ رات کے اندھیرے میں ایمرجنسی لائٹس کی چمک، ریسکیو ٹیمیں بھاگتی ہوئیں، اسٹریچرز پر زخمیوں کو اٹھایا جا رہا تھا۔ ہوائی اڈے پر ہجوم و چیخو پکار اور بکھری ہوئی سامان کی تصاویر ٹی وی اینکر سنجیدہ آواز میں بتا رہا تھا۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک بین الاقوامی پرواز خراب موسم کے باعث رن وے پر لینڈ کرتے وقت بے قابو ہو گئی۔ متعدد افراد کی جاں بحق اور زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ نور کا دل مٹھی میں آ گیا۔ میرا زایان! اس کے لب کپکپائے، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ نائلہ بیگم نے کانپتے ہاتھوں سے نور کو تھامنے کی کوشش کی، جبکہ احمد صاحب جلدی جلدی موبائل پر معلومات لینے لگے۔ ایئرپورٹ کا منظر قیامت خیز تھا۔ ہر طرف ایمبولینسز کی قطاریں، فلائٹس کے اعلانات کی رکی ہوئی آوازیں۔ ایئرپورٹ کے ہال میں موجود لوگ اپنے عزیزوں کی خیریت جاننے کے لیے دیوانہ وار دوڑ رہے تھے۔ جہاں کبھی مسافروں کی خوشیوں بھری گہما گہمی ہوتی تھی، آج وہاں خوف اور ماتم کا عالم تھا۔ ٹی وی پر خبریں تیزی سے بریک ہو رہی تھیں۔ نور، نائلہ بیگم اور احمد صاحب دم سادے اسکرین پر نظریں جمائے کھڑے تھے۔ اچانک رپورٹر نے مزید تفصیلات دیتے ہوئے کہا، حادثے میں بدقسمتی سے کئی افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ ایئرپورٹ انتظامیہ کے مطابق زیادہ تر لاشیں شناخت کے قابل نہیں رہیں۔ کچھ مسافروں کے بارے میں تاحال کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ نور کی سانسیں جیسے رک سی گئیں۔ زایان! اس کی زبان سے بس اتنا ہی نکلا اور وہ لڑکھڑا کر زمین پر بیٹھ گئی۔ نائلہ بیگم ہچکیوں کے ساتھ روتے ہوئے دعائیں پڑھنے لگیں، یا اللہ میرا بچہ، میرا زایان! احمد صاحب کی حالت پتھرائی ہوئی تھی۔ وہ بار بار اپنے موبائل پر ترکی کا نمبر ملا رہے تھے، مگر کوئی جواب نہیں آ رہا تھا۔ چند لمحوں بعد ایک اور اپڈیٹ آئی۔ افسوسناک خبر یہ ہے کہ حادثے میں شامل پرواز کی مکمل فہرست جاری کر دی گئی ہے۔ اس فہرست میں مسافر زایان احمد کا نام بھی شامل ہے، تاہم ان کی لاش ابھی تک ریسکیو اہلکاروں کو نہیں ملی۔ نور کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، دل ایک لمحے کو جیسے رک گیا ہو۔ نائلہ بیگم روتی ہوئی قالین پر بیٹھ گئیں، دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھے مگر الفاظ بکھر گئے۔ لاؤنج میں ماتم کی کیفیت چھا گئی، ہوا جیسے تھم گئی تھی، وقت جیسے رک گیا تھا۔ نور ٹوٹے لہجے میں بس اتنا بول سکی، میرا زایان واپس آ جائے گا نا؟ مگر کوئی جواب نہ تھا، صرف ٹی وی پر چلتی ہوئی افسوسناک خبریں اور دلوں میں بے بسی کی ٹوٹی ہوئی صدائیں۔ گھر میں سناٹا تھا، ایسا سناٹا جو دل کو کاٹتا تھا۔ چاروں طرف اداسی کا راج تھا، دیواریں بھی نوحہ کرتی محسوس ہوتی تھیں۔ ماتمی ماحول میں عزیز و اقارب آنے لگے تھے، ہر آنے والا افسوس کرتے کرتے ایک زخم چھوڑ جاتا۔ کوئی نور کو ہمدردی کی نظر سے دیکھتا تو کوئی ترس کھا کر سر ہلا دیتا، لیکن دھیرے دھیرے فضا بدلنے لگی۔ عورتوں کی سرگوشیاں کمرے کے کونوں میں گونجنے لگیں، ہائے کیسی بدنصیب لڑکی ہے! ایک عورت نے آنچل سے آنکھیں پونچھتے ہوئے کہا، دوسری نے افسوس بھرے لہجے میں سر ہلایا، بس اللہ بچائے ایسی عورتوں سے جو اپنے ساتھ شوہر کی زندگی بھی لے ڈوبتی ہیں۔ کوئی کہہ رہا تھا، کچھ نہ کچھ نحوست ضرور تھی، خوشیاں دیکھنا نصیب میں کہاں تھیں۔ یہ الفاظ نور کے کانوں میں زہر بن کر اترتے جا رہے تھے۔ دل کی دنیا پہلے ہی اجڑی ہوئی تھی، اب زبانوں کے تیر اور زیادہ چبھنے لگے تھے۔ نور اپنی سوجی ہوئی آنکھوں کے ساتھ خاموش بیٹھی تھی، سر جھکائے جیسے اپنی بے بسی پر آنسوؤں کی خیرات دے رہی ہو۔ مگر سب سے بڑا وار تو اپنوں نے کیا تھا۔ نائلہ بیگم جو شروع میں نور کو سینے سے لگا کر روتی رہی تھیں، اب آہستہ آہستہ اپنی نگاہیں پھیرنے لگی تھیں۔ ان کے لہجے میں نرمی کی جگہ سختی آنے لگی تھی۔ کبھی کبھی وہ نظریں چرا کر نور کو دیکھتیں، جیسے دل ہی دل میں الزام دے رہی ہوں، اگر تو نہ آتی تو شاید میرا بیٹا آج زندہ ہوتا۔ چند دنوں میں نور کے لیے یہ گھر قید خانہ بن گیا، ہر نظر، ہر سرگوشی، ہر آہ سرد مہری کی ایک نئی قید تھی۔ نور تنہا ہو گئی تھی، بالکل تنہا۔ ایک مہینہ گزر چکا تھا، غم کا پہاڑ جیسے اب بھی دلوں پر ٹوٹا ہوا تھا، مگر وقت نے زخموں پر کچے مرہم رکھ دیے تھے اور لوگوں کی زبانوں نے مزید نمک چھڑکنا شروع کر دیا تھا۔ نائلہ بیگم کے دل میں نور کے لیے نرم گوشہ ایسا ایسا ختم ہوتا جا رہا تھا۔ اب ہر بات پر انہیں نور کی موجودگی بوجھ لگنے لگی تھی۔ ایک دن وہ لاؤنج میں بیٹھی نور کو تیکھے لہجے میں کہنے لگی، بس کرو نور، کب تک یوں بیٹھ کر روتی رہو گی؟ زایان واپس نہیں آئے گا، تمہاری نحوست نے میرا بیٹا چھین لیا، اب اور کیا باقی رہ گیا ہے؟ نور کا دل جیسے چاک ہو گیا، آنسو بے اختیار اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ وہ کچھ کہہ نہیں سکی، بس ٹوٹے وجود کے ساتھ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ چند دن بعد ہادی آیا، نور کا چھوٹا بھائی، جسے دیکھتے ہی نور کا ضبط ٹوٹ گیا۔
वो भाग कर हादी के गले लग गई और धाड़े मार मार कर रोने लगी। भाई, मेरा ज़ायान, मुझे वापस ला दो भाई। नूर की सिसकियां हर तरफ सुनाई दे रही थीं। हादी भी बहन के हाल पर रो पड़ा। वो उसका सर थपथपाकर हौसला देने लगा, मगर नूर का गम खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। ये मंजर देखकर नाइला बेगम और ज़्यादा भड़क उठी। इनके अंदर का गुस्सा अल्फाज बनकर फट पड़ा। बस नूर, बहुत हो गया। ये ड्रामे अब इस घर में मजीद नहीं चलेंगे। जो होना था तो हो गया। अब मजीद तुम्हारी नहुसत का बोझ नहीं उठा सकते। तुम्हारे रोने धोने से हमारा मरा बेटा वापस नहीं आ जाएगा। चली जाओ यहाँ से, निकल जाओ मेरे घर से। नूर सख्ते में आ गई। उसने बेयकीनी से अपनी सास को देखा, जिन्होंने कभी उसे बेटी बनाया था। आज वही उसे बेदर्दी से निकाल रही थी। नूर ने थरथराते हाथों से अपना दुपट्टा संभाला, बिखरी सांसों के साथ अपने कमरे का रुख किया, कपड़ों की एक छोटी सी पोटली बांधी और टूटे कदमों के साथ दहलीज की तरफ बढ़ी। पीछे मुड़कर आखिरी बार इस घर को देखा जहां उसने मोहब्बत के ख्वाब सजाए थे, और फिर भीगी पलकों के साथ बाहर निकल गई। आसमान पर घने बादल छाए हुए थे, बारिश होने को थी, और नूर की आंखों से बारिश पहले ही बरस चुकी थी। नूर टूटे कदमों के साथ अपने माँ बाप के घर पहुंची थी, चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ, वजूद लरसता हुआ। दरवाज़ा खुला तो हाला बेगम ने अपनी बेटी का ये हाल देखा और तड़प कर उसे सीने से लगा लिया। बेटा, मेरी बच्ची। हाला बेगम ने नूर के सर पर हाथ फेरते हुए सिसकियां भरनी शुरू कर दी। नूर ने माँ की गोद में सर रख लिया, ऐसे जैसे कोई टूटा हुआ परिंदा आखिरी पनाह ढूंढ ले। कुछ देर तो वो खामोश सिसकती रही, फिर बेआवाज़ मगर लहजे में सारा दुख समेटते बोली, अम्मी, मामी भी, अब वो भी सबकी तरह हो गई हैं। अब वो भी मुझे ताने देती हैं। मुझे समझ आ गई है अम्मी। नूर ने आंसुओं में भीगी आवाज़ में अपने दिल का बोझ हल्का करना शुरू किया। ये रिश्ते ना अम्मी, खाला, फूफो, चची, ताई, ये बस रिश्ते, बस नाम के होते हैं। असल में जब वो सास बनती है ना, तब सब रिश्ते पीछे रह जाते हैं। तब बस सास रहती है और बहू के लिए मोहब्बत के सब वादे ख़त्म हो जाते हैं। हाला बेगम नूर को चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, मगर नूर का दिल आज बरसने को था। अम्मी, जब वक्त आता है ना, तो सब अपनी अपनी औलाद का सोचते हैं। बहू तो बस एक गैर की बेटी होती है, जिसे अपना कहकर छोड़ दिया जाता है। नूर फूट फूट कर रो पड़ी। हाला बेगम की आंखों में भी आंसू तैरने लगे। घर में एक अजीब सी खामोशी छा गई थी। दीवारें, फर्श, सब नूर के जख्मों की गवाही दे रहे थे। नूर के दिल पर नक्श हो गया था, दुनिया में सबसे कीमती रिश्ता सिर्फ माँ का होता है, बाकी सब रिश्ते वक्त के साथ बदल जाते हैं। दारम साहब ने आंखें चुराकर कहा, नूर बेटा, अपनी इद्दत पूरी करो। उनकी आवाज़ में वो बोझ था जो अल्फाज से कहीं ज़्यादा दिलों को ज़ख्मी करता है। उनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपनी बेटी का यूं टूटा हुआ चेहरा देख सकें। वो नजरें झुकाकर कमरे से बाहर चले गए। रात का सन्नाटा हर चीज़ को और गहरा कर रहा था। नूर खामोशी से बिस्तर पर लेट गई। आंखों से आंसू बह बह कर तकियों को भगोते जा रहे थे। कब नींद आ गई नूर को पता ही ना चला। तब अचानक ख्वाब की धुंध में एक आहट हुई। नूर ने देखा ज़ायान उसके सामने खड़ा था, लबों पर मुस्कुराहट, आंखों में वही मोहब्बत का समंदर। ज़ायान ऐसा ऐसा करीब आया और बहुत मोहब्बत से बोला, मेरी आंखों के नूर, मेरी ज़िंदगी, ये क्या हाल कर लिया है आपने अपना। नूर का दिल धड़क उठा। वो एक झटके से उठ बैठी, पसीने में शराबूर, दिल जैसे सीना फाड़ कर बाहर आ जाएगा। कमरे में अंधेरा था, मगर नूर को लगा कि ज़ायान वाकई वहाँ मौजूद है। वो बगैर कुछ सोचे समझे उठकर खड़ी हुई, कदम खुद ब खुद दरवाजे की तरफ बढ़ने लगे। नूर नीम बेहोशी की कैफियत में ज़ायान को देखती उसके पीछे पीछे चलती जा रही थी। दरवाज़ा अबूर करके बाहर आई। सर्द हवा के झोंकों ने उसका दुपट्टा उड़ा दिया, मगर नूर को होश न रहा। सामने सड़क पर एक तेज़ रफ्तार गाड़ी आ रही थी। नूर ने ज़ायान को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया कि अचानक एक जोरदार टक्कर का शोर बुलंद हुआ। हर चीज़ अंधेरे में डूब गई। गाड़ी के ब्रेक चिरचिराए थे। नूर सड़क पर बेसुध गिरी हुई थी। आसपास कुछ लोग जमा हो गए। एक लड़का और लड़की जल्दी से गाड़ी से बाहर निकले। अदील, देखें, शायद कोई औरत है। माहा की आवाज़ में घबराहट थी। माहा, जल्दी करो, अस्पताल ले जाना पड़ेगा। अदील ने फ़ौरन फैसला किया। दोनों ने नूर को नरमी से उठाया और गाड़ी में डालकर अस्पताल की तरफ रवाना हो गए। एमरजेंसी वार्ड में तेज़ी से नूर का इलाज शुरू हो चुका था। चंद घंटों बाद डॉक्टर ने आकर अदील और माहा को खुशखबरी दी। माँ बच्चा बिल्कुल महफूज है। माहा और अदील हैरत ज़दा होकर एक दूसरे को देखने लगे। डॉक्टर ने पूछा, आप इनके क्या लगते हैं? मेरी बहन है ये। डॉक्टर ने मुस्कुराकर कहा, ठीक है, थोड़ी देर में इन्हें होश आ जाएगा, फिर हम मज़ीद तफसीलात ले लेंगे। नूर ने धीरे धीरे आंखें खोली। रोशनी और अजनबी चेहरों को देखकर उसका दिल घबरा गया। माहा फौरन करीब आई, नरमी से पूछा, आपका नाम क्या है? आपका घर कहाँ है? नूर ने कुछ देर खामोशी से छत को तकते हुए आंखों में आंसू लिए कहा, मुझे नहीं पता। बस इतना कहा कि वो खामोश हो गई। उसकी पलकों से एक आंसू टूटकर तकिए पर जा गिरा। माहा ने उसका हाथ थाम लिया, जैसे कह रही हो, अब आप अकेली नहीं हैं। एक हफ्ते से हादी और दारम साहब ने एक एक गली, अस्पताल, घर, कहाँ कहाँ नूर को नहीं ढूंढा, मगर नूर किसी को कुछ पता नहीं। अल्लाह जाने मेरी नूर कहाँ होगी, किस हाल में होगी। हाला बेगम सब्र से काम ले। नूर की हालत अब बेहतर हो रही थी, मगर जहन में बहुत सी परेशानियाँ छुपी हुई थीं। अदील और माहा ने फैसला किया कि वो नूर को अपने साथ मुल्तान ले जाएं, ताकि वो कुछ वक्त आराम करे और वहाँ की ताज़ा हवा में खुद को बहाल कर सके। गाड़ी का सफ़र शुरू हो चुका था। मुल्तान पहुँचते ही अदील ने अपने घर का दरवाज़ा खोला और नूर को अंदर ले आए। ये हमारा घर है, आप यहाँ आराम कर सकती हैं। अदील ने नरमी से कहा। माहा भी नूर के साथ थी और उसका ख्याल रख रही थी।
नूर कुछ थकी हुई नजर आ रही थी, मगर उसके चेहरे पर अब एक सुकून था। आपको यहाँ किसी किस्म की तकलीफ तो नहीं होगी? महा ने पूछा। नूर ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। नहीं, बस कुछ समझ नहीं आ रहा। अदील ने नूर को चाय और खाना पेश किया। सब ठीक हो जाएगा, बस खुद को संभालना है। नूर खामोशी से चाय पीने लगी, मगर उसकी आंखों में कहीं ना कहीं माजी की यादें और दुख थे। ज़ायान तुर्की के एक अस्पताल में बेहोश पड़ा था। चंद दिन बाद अस्पताल में उसकी हालत बेहतर हुई। डॉक्टर ने नर्स से कहा, मरीज को होश आ रहा है। नर्स ने फौरन ज़ायान के करीब जाकर उसकी हालत का जायजा लिया और फिर उसे आराम से बिठाया। ज़ायान की आंखों में आहिस्ता आहिस्ता रोशनी आई। हेलो ज़ायान, कैसे हो? ज़ायान ने अपनी आंखें खोली। दिमाग में उभरती धुंध से बाहर आते वो नर्स को देखने की कोशिश करने लगा। ज़ायान ने कहा, कहाँ हूँ मैं? आप तुर्की के अस्पताल में हैं, फिक्र न करें, अब आप ठीक हैं। ज़ायान की आंखों में हल्की सी चमक आई और उसने नर्स की बातों को समझना शुरू किया। उसके दिमाग में तेज तेज दर्द था, मगर उसने हिम्मत ना हारी। ज़ायान, आप सेहतमंद हो रहे हैं, आपको बस कुछ और आराम की ज़रूरत है। 2 माह की तवील मुद्दत के बाद ज़ायान आखिरकार पाकिस्तान वापस आ रहा था। उसका दिल बेहद बेचैन था। वो अपने वालिदैन, ख़ास तौर पर अपनी वालदा और नूर को देखने के लिए बेचैन था, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि अभी उसकी तकदीर में और बहुत सी आजमाइशें छुपी हैं। उसकी परवाज़ तुर्की से पाकिस्तान की तरफ रवाना हो रही थी। उसकी नज़रें खिड़की से बाहर चमकदार आसमान पर थीं और जहन में एक ही सवाल था, क्या मुझे वो सब कुछ मिल जाएगा जो मैं चाहता हूँ? ज़ायान की परवाज़ कामयाबी से लैंड कर गई, लेकिन जैसे ही वो एयरपोर्ट से बाहर निकला, उसका दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। ज़ायान घर में खामोशी से दाखिल हुआ, जैसे वो किसी सुनसान जगह पर आ गया हो। उसका दिल धड़क रहा था और कदम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे थे। जैसे ही वो लाउंज में पहुंचा, उसकी नज़रें फौरन सोफे पर बैठी नाइला बेगम पर पड़ी, जो मुसलसल उसका इंतज़ार कर रही थी। उनकी आंखों में बेशुमार सवालात और दर्द छुपे हुए थे। नाइला बेगम खुद को काबू करते हुए बोली, ज़ायान, मेरा बेटा। नाइला बेगम की आवाज़ में एक ना ख़त्म होने वाला जज्बा था, जैसे उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम लम्हा आ गया हो। वो फ़ौरन उठी और ज़ायान की तरफ कदम बढ़ाए। उनकी आंखों में बेपनाह मोहब्बत थी और ये मोहब्बत इस तवील मुद्दत की गुमशुदगी के बाद जैसे तूफान की तरह बहकर आई थी। ज़ायान का दिल बाहर आया। वो अपनी माँ के करीब आया और नाइला बेगम ने फ़ौरन उसे गले लगा लिया। एक तवील अरसे बाद वो दोनों एक दूसरे के करीब थे। नाइला बेगम रोते हुए, कितनी बार दिल में तुम्हारी सूरत को देखा था, कितनी बार तुम्हारी आवाज़ सुनने की आरज़ू की थी, और आज तुम वापस आए हो, अल्लाह का शुक्र है। वो ज़ायान को अपनी बाहों में जकड़े हुए थी, जैसे कोई खौफ हो कि कहीं वो फिर से छिन ना जाए। अम्मी, मैं आपको नहीं छोड़ सकता था, आप दोनों को बहुत याद किया, और नूर को भी। नूर, वो भी तुम्हारी ही तरह गम में डूबी हुई है, लेकिन तुम वापस आ गए हो ना? ज़ायान आंखों में आंसू लिए, अम्मी, मैंने बहुत तकलीफ़ें झेली हैं, लेकिन आपके सामने आकर सब कुछ भूल गया हूँ। बेटा, ये वक्त गुजर चुका है और अब हमें आगे बढ़ना है। अम्मी, अब कुछ भी नहीं बदलेगा, हम सब साथ होंगे और कोई भी हमें अलग नहीं कर सकेगा। ज़ायान, जो अभी तक अपनी माँ की बाहों में से सक रहा था, अचानक नाइला बेगम से सवाल करने लगा। ज़ायान ने बेचैनी से सवाल किया, अम्मी, नूर कहाँ है? वो कहाँ है? मुझे बस नूर की आवाज़ चाहिए। मेरी नूर कहाँ है? नाइला बेगम की आंखों में एकदम से शर्मिंदगी और गम की झलक आ गई। वो दिल में अपने आप को मलामत करने लगी, जैसे वो इस बात को छुपाने की कोशिश कर रही हो। नाइला बेगम आहिस्ता से बोली, बेटा, हमें नहीं पता, नूर कहीं गायब हो गई थी, हम सब उसे ढूंढ रहे थे, मगर हमें कुछ नहीं मिला। ज़ायान का दिल टूट कर रह गया। वो अपनी माँ के जवाब पर बेहद मायूस और गुस्से में आ गया। वो फ़ौरन उठा और गुस्से से दरवाज़ा खोलकर बाहर की तरफ भागा। ज़ायान गुस्से में चिल्लाया, आप लोग मेरी नूर की हिफाजत नहीं कर पाए। ज़ायान की आवाज़ में बेपनाह दर्द था और वो बगैर किसी रोक टोक के अपनी फूफो के घर की तरफ दौड़ने लगा। उसके दिल में एक ही सवाल था, नूर कहाँ है? ज़ायान अपनी फूफो के दरवाजे पर पहुंचकर बुलंद आवाज़ में चिल्लाया। इतने में हादी बाहर आया। ज़ायान भाई, आप जिंदा हैं? नूर, मेरी नूर कहाँ है? नूर, हादी, मुझे जवाब दो, मेरी नूर कहाँ है? हादी ज़ायान को अपने साथ अंदर ले आया। फूफो, ज़ायान बेटा, तुम जिंदा हो? आप लोग कहाँ थे? नूर को क्यों नहीं बचा सके? वो कहाँ है? हाला बेगम ने गमगीन लहजे में जवाब दिया, बेटा, हम सब उसे ढूंढ रहे हैं, लेकिन कुछ पता नहीं चल रहा। हम भी बेहद परेशान हैं, लेकिन नूर कहाँ है ये किसी को नहीं पता। ज़ायान धीरे धीरे सिसकते हुए, नहीं, ये कैसे हो सकता है? नूर कहाँ जा सकती है? मेरी नूर कहाँ है? ज़ायान बगैर किसी की सुने घर वापस आया और खामोशी से अपने कमरे में घुस गया। सब कुछ वैसा ही था, बस कमी थी तो नूर की। ज़ायान ने दराज खोला। सामने एक डायरी पड़ी थी जहाँ पर नूर ज़ायान खान लिखा हुआ था। उसने डायरी को पढ़ना शुरू किया। पहले सफ़े पर, प्यारे अल्लाह ताला, आपको तो सब कुछ पता होता है ना? जब मैं छोटी सी थी, जब मुझे ये नहीं पता था कि मोहब्बत क्या होती है, कैसे होती है, तब से वो शख्स मेरे दिल में है। अल्लाह जी, प्लीज़ मुझे ज़ायान दे देना। आपको पता है कि उनकी आंखें मुझे बहुत पसंद हैं, वो सुनहरी रंग की आंखें। तेरी सूरत से है आलम में बहारों को बात, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा ही क्या है? उसने वर्क पलटा। अल्लाह ताला, आपको हर चीज़ का इल्म है। जब मैंने दुनिया को समझना शुरू किया, तब से मेरे दिल में वो ख़ास शख्स बसा हुआ है। अल्लाह जी, मेरी दुआ है कि आप मुझे वो खुशी दे दें जिसकी मैं आरज़ू करती हूँ, और इस शख्स को मेरी ज़िंदगी में ऐसा मुकाम दे दें
کہ اس کی مسکراہٹیں میرے دل کی خوشیوں کا سبب بنے۔ آپ جانتے ہیں کہ میں اس کی موجودگی میں کتنا سکون محسوس کرتی ہوں۔ اس کی آنکھوں کا جادو، وہ سنہری رنگ جیسے میری دنیا ان آنکھوں میں سمٹ کر رہ جاتی ہے۔ اللہ میری یہ خواہش پوری کر دے۔ زایان کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکلنے لگے۔ میری نور یعنی نور مجھ سے محبت کرتی ہے، اور وہ بھی بچپن سے۔ مجھے نہ ان کی ناک بہت پسند ہے۔ ہاں ناک، مجھے ابھی میں پاگل لگ رہی ہوں۔ اف نور، اف، یہ آنکھیں مجھے پاگل کر دیں گی۔ زایان نے بے اختیار اپنی ناک کو چھوا۔ اسے نور کی ڈائری پڑھ کر نہ چاہتے ہوئے بھی ہنسی آ گئی۔ میری نور، میری زندگی میں آپ کو ڈھونڈ لوں گا۔ زایان نے اتنا کہہ کر ڈائری کو بند کیا۔ ایک عہد تھا کہ وہ ہر حال میں نور کو تلاش کرے گا۔ نور گمسم سی اپنے بستر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے ذہن میں بے شمار خیالات دوڑ رہے تھے۔ وہ سوچ رہی تھی مجھے جینا ہے اپنی اولاد کے لیے۔ کبھی کبھی لگتا ہے سب کچھ ختم ہو چکا ہے، مجھ میں ہمت نہیں رہی۔ لیکن پھر ایک خیال آیا، میں تو مومن ہوں، پھر میں مایوس کیوں ہوں؟ نہیں، مجھے اپنی آنے والی اولاد کے لیے مضبوط بننا ہے۔ اتنے میں دروازہ کھٹکا۔ کون؟ نور نے جواب دیا۔ پھر دروازہ کھلا اور عدیل اور ماہا کی آواز آئی۔ عدیل نے جلدی سے کہا، نور ہم ہیں۔ وہ دونوں اندر آئے اور عدیل نے خوش ہو کر کہا، بھابھی آئے نا۔ عدیل اور ماہا اندر آئے۔ عدیل نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، نور بچے، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ اس کی آواز میں نرم لہجہ تھا، جیسے وہ نور کی تکلیف سمجھ رہا ہو۔ ہم لوگ ملائیشیا واپس جا رہے ہیں۔ عدیل نے کہا، تمہاری بھابھی چاہتی ہیں کہ تم ہمارے ساتھ چلو، ویسے بھی یہاں تمہارا کون ہے؟ نور نے حیرانگی سے ان دونوں کو دیکھا۔ اس کے دل میں بے شمار سوالات تھے، لیکن وہ جانتی تھی کہ اسے فیصلہ کرنا ہوگا۔ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ شاید یہ نیا آغاز ہے، اس کی زندگی کا ایک نیا موڑ، جیسے آپ کو ٹھیک لگے۔ اس کی آواز میں ماضی کی تکلیف کا بوجھ تھا۔ عدیل نے گہری سانس لی۔ نور، تمہیں اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے۔ تمہارے لیے نیا آغاز ہے۔ تمہاری بھابھی اور میں چاہتے ہیں کہ تم ہمارے ساتھ ملائیشیا چلو، تاکہ تمہیں سکون مل سکے اور تمہارے لیے ایک نیا راستہ کھل سکے۔ نور نے ایک لمبی سانس لے کر سر جھکایا، اور پھر اس کی آنکھوں میں ایک نیا عزم نظر آیا۔ پھر ہم سب ملائیشیا کے لیے نکل جائیں گے۔ عدیل نے اس کے فیصلے کو قبول کرتے ہوئے کہا، میں سارے پیپر ورک کا بندوبست کر دوں گا، تمہیں کسی چیز کی فکر نہیں کرنی۔ دن رات کے کاموں میں زیان خود کو ایک روبوٹ کی طرح محسوس کرنے لگا تھا، جو صرف اپنے کام کو پورا کرنے کے لیے زندہ تھا۔ رات کو وہ گھر واپس آتا اور خاموشی سے اپنے کمرے میں چلا جاتا، جیسے کچھ بھی نہیں بدلا، جیسے کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس کی زندگی میں اب وہ خوشی نہیں تھی جو پہلے ہوا کرتی تھی۔ زایان کی آنکھوں میں ایک غمگینی تھی۔ نور، میری نور، کہاں ہو تم؟ وہ دل میں کہتا، کاش تم اچانک میرے سامنے آ جاؤ۔ ایک سال میں بہت کچھ بدل چکا تھا۔ وہ شخص جو ہمیشہ ہنستا تھا، جو ہر موقع پر مذاق کرتا تھا، اب وہ ایک سنجیدہ اور مخلص شخص بن چکا تھا۔ اس کی شخصیت میں اتنی بڑی تبدیلی آئی تھی کہ وہ خود کو بھی پہچان نہیں پا رہا تھا۔ اب وہ ہمیشہ یہ سوچتا کہ کیا میں نے تمہیں ہمیشہ کے لیے کھو دیا ہے؟ اور پھر وہ دل ہی دل میں نور کی یادوں کے ساتھ اپنا وقت گزارنے کی کوشش کرتا۔ نائلہ بیگم احمد صاحب کے سامنے بیٹھی روتی ہوئی کہہ رہی تھی، کاش میں اس وقت نور کے ساتھ ایسا برا سلوک نہ کرتی۔ اگر میں تھوڑا صبر کر لیتی تو آج میرا بیٹا خوش ہوتا، اپنی زندگی میں سکون محسوس کرتا۔ نائلہ بیگم کی آنکھوں میں گہرے دکھ اور پچھتاوا تھا۔ وہ اپنی غلطیوں کے اثرات اب واضح طور پر دیکھ رہی تھیں، اور ان کی آنکھوں میں اداسی کی گہری لکیریں تھیں۔ احمد، میں نے اس بچی کے ساتھ بہت برا سلوک کیا۔ اس وقت لوگوں کی باتوں میں آ کر میں نے فیصلہ کیا کہ نور کو اس گھر سے نکال دوں، اور اب دیکھو ہمارا بیٹا کس حال میں ہے۔ نائلہ بیگم رو رو کر بول رہی تھیں۔ احمد صاحب خاموشی سے نائلہ بیگم کو دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر بھی پچھتاوا اور غم تھا۔ وہ جانتے تھے کہ نائلہ بیگم کا دکھ اور پچھتاوا صرف باتوں تک محدود نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے بیٹے کی حالت کو بھی جان چکی تھیں۔ ہم سب نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اب ہمیں اپنے بیٹے کی مدد کرنی ہوگی، لیکن ہمیں یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ جو کچھ ہو چکا اس کا افسوس اب صرف دلوں میں ہے۔ ہمیں امید رکھنی ہوگی کہ وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ سکے گا، احمد صاحب نے نرم لہجے میں کہا۔ نائلہ بیگم نے روتے ہوئے سر جھکا لیا، اور دل میں ایک امید کی کرن جاگنے لگی کہ شاید اب بھی کچھ وقت باقی ہو، شاید اب بھی ان کا بیٹا اپنی زندگی میں سکون اور خوشی پا سکے۔ نور نے 3 سال بعد اپنے آپ کو مکمل طور پر بدلتے ہوئے محسوس کیا۔ وہ اب وہ کمزور لڑکی نہیں تھی جو کبھی زندگی کی مشکلات کے سامنے ہار جاتی تھی۔ آج وہ ایک مضبوط اور پرعزم ماں بن چکی تھی، جس کی گود میں 3 سالہ آہد سکون سے سو رہا تھا۔ آہد کی نرم ہنسی، اس کی معصومیت اور اس کا چہرہ نور کے لیے دلی سکون کا باعث بنے تھے۔ وہ اکثر سوچتی تھی اگر زایان آج یہاں ہوتا تو کتنا خوش ہوتا، لیکن زندگی نے اسے مختلف راستوں پر ڈال دیا تھا، اور وہ جانتی تھی کہ اب اس کے پاس ایک نیا مقصد ہے، اپنے بیٹے کی پرورش اور اس کی خوشی۔ احساب جاگ چکے تھے اور اپنی نرم نیند سے بیزار ہو کر نور کی گود سے اتر کر کمرے سے باہر دوڑتے ہوئے ماموں ماموں کی آوازیں نکالتے ہوئے عدیل کے کمرے کی طرف دوڑ گئے۔ وہ بھاگتے ہوئے عدیل کے پاس پہنچ گئے اور ان کے پاس آ کر بیٹھ گئے، جیسے کچھ کہنا چاہتے ہوں۔ عدیل نے مسکراتے ہوئے اسے گود میں اٹھایا اور کہا، آ جاؤ میرے پاس میرا چھوٹا سا شیر۔ اتنے میں عدیل کے فون پر کال آنا شروع ہو گئی۔ زایان خان ویڈیو کالنگ۔ احد نے فوراً عدیل کے ہاتھ سے فون پکڑا اور کال کو اٹینڈ کر لیا۔ جب زایان نے چھوٹے سے اور پیارے بچے کو ویڈیو کال پر دیکھا تو وہ بہت حیران ہوا۔ اس بچے کی معصومیت اور پیاری مسکراہٹ نے زایان کو دل سے خوش کر دیا تھا۔ عدیل نے فوراً فون واپس لیا اور کہا، آ جاؤ میرے شیر، اسے اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے۔ یہ چھوٹا سا بچہ کس کا ہے؟ بہت پیارا ہے ماشاء اللہ۔
عدیل نے ہنستے ہوئے کہا، یہ میری بہن کا بیٹا ہے، احد۔ عدیل نے احد کو گود میں اٹھایا۔ ماشاءاللہ، یہ بچہ بہت پیارا ہے، زایان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لو جی بھائی، یہ آپ کو تنگ کر رہا ہوگا نا احد، آجو ماموں کو پریشان نہ کرو۔ نہیں، میرا شیر ماموں کے پاس زیادہ خوش ہے۔ یہ آواز، یہ کیا؟ اس نے بے اختیار کہا۔ اس کی سوچیں اس بات پر ٹھہر گئیں اور اس کے دماغ میں ایک سوال ابھرا، کیا یہ آواز حقیقت میں نور کی ہی تھی؟ میری نور؟ ہاں، میں تو یہ آواز لاکھوں کروڑوں میں بھی پہچان سکتا ہوں۔ کال کٹ گئی۔ کیا سچ میں وہ آواز میری نور کی تھی؟ نہیں، نور وہاں کیسے ہو سکتی ہے؟ نہیں، مجھے پتہ لگوانا ہوگا۔ زایان نے دوبارہ سے عدیل کو کال ملائی۔ بھائی آپ بات کر لیں، میں اسے لے جاتی ہوں۔ نور احد کو اٹھا کر کچن میں لے آئی۔ ہاں، اب بولو خان، کیا ہوا؟ عدیل میری بات سنو، تمہاری بہن، اس کا نام کیا ہے؟ مجھے جاننا ہے پلیز، یہ بہت ضروری ہے۔ میری بہن؟ کیا بات ہے زیان؟ میری بہن کا نام نور دارم ہے۔ کیوں، کیا ہوا؟ وہ میری نور ہے عدیل، میں آ رہا ہوں اپنی نور کے پاس۔ اتنا کہہ کر زایان نے کال کٹ کر دی۔ زایان کی حالت پریشانیوں میں گھری ہوئی تھی۔ اس نے اپنے دل کو مضبوط کرتے ہوئے ایمرجنسی میں جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ نائلہ بیگم اور احمد صاحب دونوں ہی حیران تھے۔ بیٹا ایسی کیا ایمرجنسی ہے جو اب اتنی جلدی ملائیشیا جانا پڑ رہا ہے؟ نائلہ بیگم نے سوال کیا۔ زایان نے آنکھوں میں بے چینی اور ایک عزم کے ساتھ جواب دیا، امی دعا کریں، جس کام کے لیے جا رہا ہوں وہ ہو جائے۔ دعا کی ایک نرم سی لہر نائلہ بیگم کے دل میں اٹھی اور احمد صاحب نے بھی اس کی باتوں کی تائید کی۔ اللہ تمہارا حافظ بیٹا، جو تم کرو کامیاب ہو، آمین۔ کچھ ہی دیر میں زایان ملائیشیا کے لیے روانہ ہو گیا۔ جہاز کی کھڑکیاں تک نہایت ہی صاف تھیں اور اس کے ذہن میں بس نور کا خیال تھا۔ جب جہاز ملائیشیا کے ایئرپورٹ کے قریب پہنچا، ایئر ہوسٹس نے اعلان کیا، براہ کرم اپنی سیٹ بیلٹ باندھ دیں، جہاز اب لینڈ کر رہا ہے۔ زایان کا دل تیز سے دھڑک رہا تھا، جیسے وہ ایک نئے سفر پر روانہ ہو رہا ہو، لیکن اس کے اندر کی بے چینی اور انتظار کا احساس واضح طور پر نظر آ رہا تھا۔ اس نے ایسے ایسے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور پھر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ ملائیشیا کا ایئرپورٹ اس کے سامنے آ چکا تھا۔ جہاز کی لینڈنگ ہوئی اور جیسے ہی جہاز کی بریکنگ شروع ہوئی، زایان نے اپنے دل کی دھڑکن کو تیز ہوتا محسوس کیا۔ ملائیشیا ایئرپورٹ پر خوشبوؤں کا ایک خاص تجربہ تھا اور زایان نے اس ماحول میں گہری سانس لی۔ جب وہ جہاز سے باہر نکلا تو ایئرپورٹ کی بھاری بھیڑ میں اس کی نظریں جانا پہچانا چہرہ تلاش کر رہی تھیں۔ اس کی نظریں ایک لمحے کے لیے ٹھہریں۔ سامنے ہی عدیل کا چہرہ تھا، جو کہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ عدیل نے اس کے سامنے آ کر مسکرا کر کہا، زایان خوش آمدید۔ دونوں دوست کتنے سالوں بعد مل رہے تھے۔ یہ میرا بھتیجا ہے احد۔ زایان نے احد کو گہری نظروں سے دیکھا اور فوراً اس کے چہرے پر نظر رکھی۔ وہ چہرہ جو اس کی اپنی تصویر تھا، وہی سنہری آنکھیں، اس کی آنکھوں میں وہی چمک تھی، وہی معصومیت تھی۔ زایان کا دل ایک لمحے کے لیے رکا اور اس نے فوراً احد کو اپنے بازوں میں اٹھا لیا۔ ڈیئر ریڈر اینڈ لسنر، جو ناول ہم ریڈ کر رہے ہیں اس کا نام ہے وفا۔ امید ہے آپ کو ناول اچھا لگ رہا ہوگا، تو آئیے بقیہ حصے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ میرا بیٹا ہے، زایان نے تھوڑی سی حیرانی کے ساتھ کہا، جیسے یہ حقیقت ابھی تک اس کے دماغ میں پوری طرح سے بیٹھ نہیں پائی ہو۔ ہاں زایان، یہ تمہارا بیٹا ہے، عدیل نے نرم لہجے میں کہا اور ایک گہری مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ زایان نے احد کو اپنے سینے سے لگایا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ کتنے سالوں کی تکلیف تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک لمحے میں سارے دکھ ختم ہو گئے ہوں۔ چلیں، عدیل نے آہستہ سے کہا۔ زایان آہستہ سے آگے بڑھا۔ احد نے اپنا سر زایان کے کندھے پر رکھ دیا تھا۔ چلیں، وہ لوگ ایئرپورٹ سے گھر کے لیے نکل آئے۔ ماہا نے دروازہ کھولا اور مسکرا کر کہا، السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام بھابھی، کیسی ہیں آپ؟ زایان نے نرمی سے جواب دیا۔ اس نے زایان کی گود میں سوئے ہوئے احد کو دیکھا تھا۔ آؤ اندر، عدیل نے نرمی سے کہا۔ ماہا جاؤ اور نور کو بلا کر لاؤ، میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ ماہا نے سر ہلایا اور آہستہ سے کہا، جی ابھی آتی ہوں۔ وہ اندر کی طرف چل پڑی اور زایان کی نظریں اس کے پیچھے چلی گئیں۔ نور، جی بھابھی، عدیل بلا رہے ہیں، انہیں کوئی بات کرنی ہے۔ نور فوراً کھڑی ہو گئی۔ چلیں۔ ابھی نور اندر داخل ہی ہوئی کہ اسے سامنے زایان نظر آیا۔ نور کو لگا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہے، جانے کتنے ہی آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ نکلے۔ زایان نور کو دیکھتے فوراً کھڑا ہوا۔ نور، میری زندگی۔ نور کو یقین نہیں آ رہا تھا کیا یہ کوئی خواب تھا یا حقیقت۔ وہ دوڑ کر زایان کے گلے لگ گئی، گویا اس کے دل کا سارا درد اور تکلیف ایک لمحے میں اس کے جسم میں سمٹ آئی۔ زایان نے اسے دل سے اپنی طرف کھینچا اور دونوں کی آنکھوں میں گہرا درد تھا جسے لفظوں سے بیان نہیں کیا جا سکتا تھا۔ آج زایان نے نور کو رونے سے نہیں روکا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ کبھی کبھی رونا انسان کے دل کی گہرائیوں سے باہر نکلنے کا واحد راستہ ہوتا ہے۔ ماہا نے احد کو گود میں اٹھایا اور نرم آواز میں کہا، چلیں ہم باہر چلتے ہیں، آپ آرام سے بات کریں۔ عدیل اور ماہا احد کو لیے باہر چلے گئے تاکہ زایان اور نور کو تھوڑا وقت مل سکے۔ نور نے زایان کی طرف آنکھوں میں نمی کے ساتھ دیکھا۔ خان، آپ کہاں چلے گئے تھے؟ اس کی آواز میں درد تھا جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پائی تھی۔ میں نے آپ کو بہت انتظار کیا، آپ کو پتہ ہے مجھے لگتا تھا میں مر جاؤں گی، لیکن پھر مجھے جینا پڑا ہمارے بیٹے کے لیے۔ نور کی آواز میں ایک غمگین ہچکی تھی جو اس کے دل کے ٹوٹے حصوں کی عکاسی کر رہی تھی۔ زایان نے آہستہ سے اس کے چہرے کو ہاتھوں سے تھام لیا اور نرمی سے کہا، نور میری زندگی، اب میں آ گیا ہوں، اب اور نہیں رونا۔ جو کچھ ہوا ہے اسے بھلایا نہیں جا سکتا، لیکن میں سب بہتر کرنے کی کوشش کروں گا۔
شام کو ہمیں واپسی کے لیے نکلنا ہے۔ نور کا چہرہ اچانک زرد پڑ گیا۔ وہ بس خاموشی سے کھڑی رہی، جیسے ماضی کی ہر تکلیف اس لمحے پھر سے زندہ ہو گئی ہو۔ زایان نے فوراً اس کی طرف رخ کیا اور کہا، نور میری طرف دیکھو، اس بار آپ کا خان، آپ کا زایان آپ کے ساتھ ہے۔ میرے ہونے سے کوئی بھی آپ کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتا۔ نور نے اس کی بات سنی اور دل میں کچھ سکون محسوس کیا، لیکن پھر بھی ایک ہچکچاہٹ تھی۔ زایان نے اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامتے ہوئے کہا، آؤ ہمیں مہا اور عدیل سے مل کر پاکستان جانا ہے، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ مہا کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور عدیل بھی آج بہت اداس تھا۔ اپنے چھوٹے سے شیر کو اور اپنی بہن کو رخصت کرتے ہوئے وہ دل سے بے حد پریشان تھا۔ عدیل نے اپنے بھانجے کو گود میں اٹھایا اور چہرے پر مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، میں تمہیں بہت مس کروں گا ماموں کی جان، انشاءاللہ جلد ہی ہم دونوں بھی پاکستان آ جائیں گے۔ زایان اور نور نے دونوں کو محبت بھری نگاہوں سے دیکھا اور پھر ایئرپورٹ کے دروازے کے قریب پہنچے۔ دونوں نے مہا اور عدیل کو الوداع کہا اور پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی نور کا چہرہ ایک دم زرد پڑ گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے خوف اور بے چینی کی جھلک نظر آئی، جیسے وہ ماضی کے گھاؤ پھر سے محسوس کر رہی ہو۔ اس نے اپنے دل کی دھڑکنوں کو قابو پانے کی کوشش کی، مگر اس حالت کچھ اور ہی تھی۔ زایان نے فوراً اس کی طرف رخ کیا اور اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھامتے ہوئے کہا، نور میری طرف دیکھو، اس بار آپ کا خان، آپ کا زایان آپ کے ساتھ ہے۔ میرے ہوتے ہوئے کوئی آپ کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ سکتا۔ نور نے اس کی باتوں کو سنا اور ایک گہری سانس لی اور پھر اپنے اندر کے خوف کو تھوڑا کم کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں اعتماد کی جھلک دکھائی دی۔ واپسی پر زایان نور کو سیدھا اپنے گھر لے آیا۔ دروازے کے باہر آ کر نور اس کے قدم جیسے زمین سے جڑ گئے تھے۔ زایان نے پلٹ کر نور کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں نرمی اور محبت تھی۔ آہستہ سے کہا، ریلیکس میری زندگی، میں اب تمہارے ساتھ ہوں، آؤ اندر چلیں۔ نور نے ہلکی سی ہچکچاہٹ کے ساتھ قدم آگے بڑھایا اور زایان کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ سامنے ہال میں داخل ہوتے ہی ہادی، دھارم صاحب، خالہ بیگم، ماموں اور مامی بیٹھے دکھائی دیے۔ سب کے چہروں پر خوشی اور انتظار کی جھلک تھی۔ نور کا دل ایک لمحے کو پھر کانپا، مگر زایان کی گرفت اس کے ہاتھ پر مضبوط تھی، گویا کہ وہ کہہ رہا ہو، اب جو بھی ہوگا ہم دونوں ساتھ ہوں گے۔ دارم صاحب کی نظر جیسے ہی اپنی جان سے عزیز بیٹی پر پڑی، وہ ایک پل بھی رکے بغیر فوراً نور کی طرف بڑھے۔ ان کی آنکھوں میں حیرت اور محبت، ایک نہ ختم ہونے والی اداسی تھی۔ انہوں نے نور کو اپنے بازوؤں میں بھر لیا، جیسے برسوں کی جدائی کا ہر درد اس لمحے ختم کر دینا چاہتے ہوں۔ آواز بھرا گئی تھی، لیکن پھر بھی وہ بمشکل بولے، نور میری بیٹی، کہاں چلی گئی تھی تم؟ کس حال میں چھوڑ کر چلی گئی تھی ہمیں؟ نور ان کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ الفاظ ڈھونڈ رہی تھی، مگر ہچکیوں نے اسے بولنے نہ دیا۔ دارم صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، اپنی آنکھوں کے کناروں سے بہتے آنسو چھپانے کی کوشش کی۔ زایان نے تھوڑے فاصلے سے یہ منظر دیکھا، دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ نور آج اپنے اصل محبتوں کے درمیان واپس آ گئی تھی۔ سب باری باری نور سے ملے، ہر چہرے پر خوشی اور سکون کی جھلک تھی، مگر نائلہ بیگم اب تک خاموشی سے چہرہ جھکائے ایک طرف کھڑی تھی۔ نور نے خود ہی آگے بڑھ کر نرمی سے کہا، مامی۔ بس نور کا اتنا کہنا تھا کہ نائلہ بیگم ضبط توڑ بیٹھی۔ وہ تیزی سے آگے آئیں اور نور کو اپنے گلے سے لگا لیا، آنسو کے ساتھ ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں کہا، مجھے معاف کر دو بیٹا، میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا۔ میں تمہیں اپنی بیٹی بنا کر لائی تھی، مگر ایک ماں بن کر تمہیں کبھی اپنا نہ سکی، مجھے معاف کر دو نور۔ نور نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ نرمی سے ان کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، مجھے آپ سے کوئی شکوہ نہیں۔ نور وہی تھی جس کا دل نرم تھا، جو صرف صبر اور معافی کی خوشبو بکھیرنا جانتی تھی۔ اس کا ظرف، اس کی محبت، سب لوگ نور سے ملنے میں مصروف تھے۔ ہر چہرہ خوشی اور جذبات سے چمک رہا تھا۔ اتنے میں زایان نے شرارت سے مسکراتے ہوئے کہا، ارے سب احد زایان خان سے نہیں ملیں گے، لگتا ہے سب کا دھیان صرف نور پر ہے۔ یہ سنتے ہی سب کی نظریں احد کی طرف اٹھیں، جو زایان کی گود میں تھا۔ زایان نے ہنستے ہوئے احد کو سب کے سامنے اٹھایا اور کہا، چلو اب سب احد کے ساتھ کھیلیں گے، آخر ہمارا شیر بھی تو پہلی بار پاکستان آیا ہے۔ سب ہنس پڑے، ماحول کی ساری اداسی خوشیوں میں بدل گئی۔ ہادی نے لپک کر احد کو گود میں لیا، گھر میں ایک نئی رونق بکھر گئی تھی۔ نور کی واپسی اور احد کی معصوم مسکراہٹ نے ہر دل میں خوشیوں کی کرن جگا دی تھی۔ رات کا وقت تھا، احد دادی کے پاس مزے سے سو رہا تھا اور نور اور زایان کھڑکی کے پاس کھڑے ہلکے آسمان پر چمکتے چاند کو دیکھ رہے تھے۔ ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور فضا میں ایک خوبصورت خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ زایان نے مسکراتے ہوئے نور کی طرف دیکھا اور نرمی سے بولا، ویسے نور میری آنکھیں اور میری ناک نہ جانے کس کو پسند ہے؟ نور نے حیرت سے پلٹ کر اسے دیکھا، کیا مطلب؟ زایان نے شرارت سے مسکراتے ہوئے کہا، ایسے ہی پوچھ رہا تھا، آپ نے میری ڈائری پڑھی ہے نا؟ نور کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا، وہ نظریں چرا کر ہلکا سا مسکرائی۔ زایان اس کی حالت دیکھ کر ہنس دیا، پھر فوراً سنبھل کر بولا، اچھا میں ہنسا نہیں، سوری میری جان۔ نور نے شرمائی نظروں سے زایان کو دیکھا اور دونوں ہلکی سی ہنسی کے ساتھ دوبارہ چاند کی طرف دیکھنے لگے۔ چاندنی ان دونوں کے چہروں پر ایک خوبصورت سی روشنی بکھیر رہی تھی، جیسے قدرت بھی ان کے نئے سفر کا گواہ بن رہی ہو۔